अस्सलाम वालेकुम रीडर्स, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। तो सबसे पहले आप सबको रमज़ान मुबारक। आप लोग अच्छा सा, अल्लाह करे कि आप लोगों का अच्छा सा रमज़ान गुज़रे। और मैं पूरी कोशिश करूँगी कि नावल जो है वो मैं ना ज़्यादा लॉन्ग दूँ ना ज़्यादा शॉर्ट दूँ, ताकि आप लोग भी बआसानी जो है वो इनको पढ़ सकें जब भी आपको टाइम मिले। वैसे भी मैं पोस्ट लगाऊंगी, उसमें मैं पूछूंगी कि आप लोग किस वक्त जो है वो नावल पढ़ना चाहते हैं, तो उस वक्त के हिसाब से मैं आप लोगों को नावल जो है ना वो दे दिया करूँगी। उस टाइम पे आ जाया करेगा, वरना अपने उसी टाइम पे आया करेगा। तो चलिए अब हम बिना वक्त ज़ाय के से पढ़ना स्टार्ट करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, गुड आफ्टरनून सर, वेलकम सर। वो जो ही शोरूम में दाखिल हुआ, बहुत सी आवाज़ें इसके कानों से टकराई थी। सर हिलाकर हल्की सी स्माइल पास करता, जो इसकी ज़ात का खासा थी, वो ऑफिस की तरफ बढ़ रहा था। सर क्या लेंगे, जूस या कॉफ़ी? इसका मैनेजर मुअद्दब सा हाथ बांधे सवाल कर रहा था। फ़िलहाल कुछ नहीं, तुम जल्दी से इस वीक का डाटा लाओ, मुझे दूसरे शहर भी जाना है। हरी अप, टाइम वेस्ट मत करो। वो क्लाई पे बंधी कीमती घड़ी की तरफ देखता ऐसे ऑर्डर करता हुआ बोला था। श्योर सर। वो तेज़ी से बाहर निकल गया। जान ने गर्दन पीछे गिरा दी थी, आंखें बंद किए वो आस्ते से गुनगुनाने लगा। सफ़ेद रंगत पर घनी छोटी सी दाढ़ी, खड़ी हुई नाक, हुई तीखी नाक और लबों पर हल्की सी मुस्कुराहट इसकी वजाहत को चार चांद लगा रही थी। आमिर आमिर यार, ये तो ये वाली गाड़ी अच्छी है ना? इसकी समातों से एक पतली सी आवाज़ टकराई थी। जाना बेटी, यहाँ से ध्यान से घिर जाओगी। एक और मर्दाना आवाज़ से इसके कानों से टकराई थी। उसने झट से आंखें खोल ली थी। जाना, कितना मिलता करता है ना, मिलता जुलता है ना मेरे नाम से, खुद से कहता हुआ हंसा और उठ कर खड़ा हो गया था। इसे जाना को देखने की ख्वाहिश हुई थी। दरवाज़ा खोलकर इसने बाहर झांका। सामने एक 20-22 साला लड़की जीन्स और टी शर्ट में मलबूस, कंधों पर स्ट्रोलर और पैरों में जॉगर्स पहने, मार्बल के चिकने फर्श पर स्लाइड्स करती हुई जोशो खरोश से एक दूसरी गाड़ी की तरफ बढ़ रही थी। जान इसकी हरकत पर बेख्तियार हंस पड़ा। इसे वो कोई पागल लगी थी, क्यूट सी पागल। इसने ज़रा अपनी ड्राइव में तरमीम की थी। वो वहीं दीवार से टेक लगाए इसे देखने लगा। सर इस फाइल में सारा डाटा है। यासिर मैनेजर फाइल इसलिए इसके पास आया था। जाना कहीं गाड़ियों के पीछे गायब हो गई थी सर। यासिर ने ज़रा हैरानगी से फिर पुकारा था। हाँ हाँ क्या ठीक है। वो चौंका था। इसे ऑफिस पे रखो, मैं आता हूँ। ओके सर। वो ज़रा आगे इसकी तलाश में बढ़ा था, कदम बढ़ाता इसे ढूंढ रहा था। वहाँ के वर्कर्स हैरानगी से अपने बॉस को देख रहे थे, जो अपने ऑफिस से ही बहुत कम बाहर निकलता था। कहते चली गई। इसने सोचा कि अचानक इसे ज़ोरदार धक्का लगा था। वो संभलने की कोशिश से पहले ही ज़मीन बोस हो चुका था। सर वहाँ के सभी वर्कर्स बौखला गए थे। आई एम रियली सॉरी, मैं ऐसा नहीं करना चाहती थी। घबराई हुई आवाज़ पर इसने निगाहें उठाई थी। सामने वही तो थी जिसको वो तलाश कर रहा था। बेशक मिलने का स्टाइल बहुत ही बुरा था, मगर यादगार रहने वाला ज़रूर था सर। यासिर फ़ौरन इसकी तरफ इसे सहारा देकर उठाने के लिए बढ़ा था, मगर इसके हाथ के इशारे पर रुक गया था। जाना परेशान नज़रों से इसे देख रही थी। दिखने में तो ये आदमी से बहुत अमीर कबीर लगता था, क्या पता इसको क्या सज़ा देता। मिस आप मुझे उठाएं कि? इसने जाना की तरफ उंगली उठाकर इसे कहा था। मैं वो घबरा गई थी। जी गिराया आपने है तो उठाएंगी भी आप, है कि नहीं? वो मुस्कुराया था। जाना पहले शशोपंच में खड़ी रही, फिर न चाहते हुए भी इसकी तरफ हाथ बढ़ा दिया। जान बेहद हैरानगी से ज़बरदस्ती मुस्कुराहट इसका हाथ थाम कर उठ खड़ा हुआ था। इसे उम्मीद नहीं थी कि वो यूँ इसका हाथ थाम लेगी। इसे अच्छा खासा बुरा लगा था। मतलब वो कैसे किसी आदमी से इस तरह हाथ मिला सकती है? क्या वो हर आदमी से ऐसे हाथ मिला लेती थी? इससे पहले वो बहुत ज़्यादा गलत सोचता। इस लड़की के बारे में इसने जल्दी से अपने ख्यालात को झटक दिया था। थैंक यू सर को ज़रा खम देते हुए इसने मुस्कुरा कर बोला था। जाना बेचारगी से सर हिला कर रह गई थी। हालांकि गलती भी इसकी ही थी। ये क्या हो रहा है? आमिर की आवाज़ पर जाना को करंट लगा था। आमिर कुछ भी तो नहीं। वो अपना हाथ शर्माकर जल्दी से इसके पीछे जाकर खड़ी हो गई थी। कौन है ये? आमिर जान को घूरता हुआ बोला था। शोरूम का मालिक। जवाब जान की तरफ से आया था। आमिर के तने हुए नकूश वहीं ढीले पड़ गए थे। नाइस टू मीट यू। आमिर अब किसियाना सा इसकी तरफ हाथ बढ़ाता हुआ बोला था। जान ने रस्मन हाथ मिलाकर छोड़ दिया था। वो बाबा आ गए। जाना की आवाज़ पर इसने सामने देखा। एक उठेर उम्र का आदमी जिसके साथ जाना चिपकी हुई थी। वो इनका तारुफ जान से करवा रही थी। जान ने सर के इशारे से इन्हें सलाम किया था। आप कौन है इनके? इसने आमिर से पूछते हुए जाना की तरफ इशारा किया था। यासिर हैरानगी से अपने बॉस को देख रहा था, जो फजूल तर सवाल इन अजनबियों से किया जा रहा था। वो तो किसी अजनबी से बात करना पसंद नहीं करता था। ये फ्यांसी है मेरी, और आज बाबा अपने होने वाले दामाद को गाड़ी दिलवाने आए हैं। आमिर की बजाय जाना ने खुद ही अपना पूरा तारुफ करवाने के साथ यहाँ आने की वजह भी बता दी थी। वो मतलब ससुर के टुकड़ों पर पलने वाला दामाद, इसने आहिस्ता आवाज़ में बोला था, मगर फिर भी आवाज़ सब तक पहुँच चुकी थी। इसकी बात पर जहाँ जाना का रंग फीका पड़ा, वहाँ आमिर का चेहरा गुस्से से लाल पड़ गया था। हम यासिर कंकारा था। इसका सबर जवाब दे गया था। इसका वो ज़रूर
सस्ती चेयर से पी के आया हुआ था जो बहकी बहकी बातें कर रहा था। अपनी सोच पर लानत भेजते हुए उसने एक नज़र जान को देखा, नरमी से गोया हुआ था। सर आप प्लीज़ अंदर चलें, हम कस्टमर को डील करते हैं। जान ने सर हिला दिया था। एक मुस्कुराती ने कहा। जाना पर डालकर वो ऑफिस की तरफ बढ़ गया था। पीछे आमिर की कुटेली निगाहों ने दूर तक इसका पीछा किया था। सुनो, इस लड़की के बारे में मुकम्मल इन्फॉर्मेशन चाहिए मुझे। जी बॉस। इसका इशारा समझ कर यासीन ने बगैर हैरान हुए सर हिला दिया था और ऑफिस से बाहर निकल गया। जाना फाइल पर झुका हुआ धीमे से गुनगुनाने लगा था। जान अपने वालिदैन की इकलौती बेटी थी। इसके वालिद अकरम साहब के कपड़ों की एक बहुत बड़ी दुकान थी जिसमें अल्लाह पाक ने बहुत बरकत रखी थी। इसकी वालिदा नूर बेगम घरेलू खातून थी। आमिर इसकी फूफो का बेटा था। इसके वालिदैन का इसके बचपन में ही इंतकाल हो गया था। अकरम साहब ने इसे अपना बेटा बना लिया था और साथ में दमाद भी बनाना चाहते थे। जाना और आमिर साथ बड़े हुए थे। दोनों में 1 साल का फ़र्क था। वो दोनों एक दूसरे को पसंद भी करते थे। जान एक कामयाब बिजनेसमैन था। इसका गाड़ियों का शोरूम था जिसकी ब्रांचेस तकरीबन हर शहर में फैली हुई थी। इसकी वालिदा यमुना ने इसके बचपन में ही इसके वालिदैन से तलाक ले ली थी। वो किसी और को चाहने लगी थी और अब जान के वालिद यूसुफ साहब के साथ नहीं रहना चाहती थी। उन्होंने यमुना को तलाक तो दे दी मगर कभी इन्हें भुला नहीं पाए थे, मगर सब्र का दामन हाथ से छूटने भी नहीं दिया था। जान अभी 18 साल का था जब इनकी डेथ होगी। इनकी मौत का सदमा बहुत भारी था इसके लिए, मगर वो खुद को संभालना जानता था। वालिद के साथ रहते हुए वो काम सीख गया था, इसलिए खूब मेहनत की और अपने वालिद की सालों की मेहनत को ज़ाया नहीं होने दिया। दुनिया के सामने वो हंसने वाला और खुशबाश इंसान था, मगर किसी को इसकी हंसी में खोखलापन महसूस नहीं होता था। चाहे शाम के वक्त अकरम साहब और आमिर लॉन में हवा खा रहे थे। अंदर किचन में नूर बेगम चाय और कबाब तल रही थी, साथ ही जाना इनकी मदद कर रही थी। जाना की आवाज़ पर अकरम साहब पर मुस्कुरा पड़े थे। आगे मेरी शहजादी, अकरम साहब ने मोहब्बत से कहा। मलिका आलिया नज़र नहीं आ रही। उन्होंने शरीर लहजे में नूर बेगम का पूछा था। जाना हंस पड़ी थी। आ रही हैं भाई। मलिका अपने बादशाह के लिए कबाब लेकर वाँक मार कर सामने से आती नूर बेगम को देखकर बोली थी। अकरम साहब का जानदार कहका फिजा में गूंज रहा था। नूर बेगम बस बाप बेटी को घूर कर रह गई थी। तुम्हें क्या हुआ? जाना ने मुड़कर आमिर को कहा था, मगर वो तने हुए तंगोश लिए सामने खला में घूर रहा था। अरे बेटा, मिल जाएगी गाड़ी। आपने आज खुद जिद की यहाँ से नहीं लेनी। अच्छी भली चीज़ आपको पसंद आ गई थी, फिर इनकार करने की वजह। खैर हम कल चलेंगे ना, आ जाएंगी गाड़ी भी। चले अपना मूड अच्छा कर। अकरम साहब ने प्यार से आमिर को पुचकारा था। वो जवाब देने की बजाय चाय का कप उठाकर लबों से लगा गया था। अकरम साहब भी मुतमिन से चाय की तरफ मुतवज्जा हो गए थे। जाना ने नागवार नज़रों से आमिर को देखा। आमिर से मोहब्बत सही, मगर इसे अपने बाप का यूँ जलील होना हरगिज़ पसंद नहीं आया था। जाना गुनगुनाते हुए इसके हाथ और आंखें अपने काम की तरफ मुतवज्जा गुनगुनाते हुए इसके हाथ और आंखें अपने काम की तरफ मुतवज्जा थे। तसव्वुर में जाना का सरापा लिए वो इसका स्केच बना रहा था। ऐसे ही कितने स्केच इससे अपने बाप के बनाए थे। इनको बताते वक्त इसकी आंखों में आंसू होते थे मगर आज लबों पर मुस्कुराहट खेल रही थी। फाइनली स्केच मुकम्मल करके वो इससे पूरी तरह देखता खुशी से बोला था। इसकी घंटों की मेहनत रंग लाई थी। सेल के बजने पर इसने निगाहें इस तरफ उठाकर देखा। यासिर की कॉल थी। इसके लबों पर खुशी से भरी मुस्कान दौड़ गई थी। यासिर हमेशा अच्छी खबर लाता था। बेगम, मैं सोच रहा हूँ इस ईद पर बच्चों की प्रॉपर एंगेजमेंट करते हैं। काफ़ी अरसा हो गया कोई फंक्शन नहीं हुआ। तुम क्या कहती हो? अकरम साहब ने दूल्हे के कपड़े तय करती नूर बेगम से पूछा था। मैं क्या कह सकती हूँ? उन्होंने एक जोड़ा बनाकर साइड पर रखते हुए लापरवाही से कहा। क्या मतलब? क्या कह सकती हूँ? शायद वो दोनों तुम्हारे ही बच्चे हैं। वो जज हुए थे। हाँ हैं तो सही। खैर अभी तो रमज़ान आने वाला है, ईद के तीसरे दिन रख लेते हैं फंक्शन। वो इत्मीनान से बोली थी। चलो ठीक है। उन्होंने इकरार में सर हिला दिया था। दरवाजे के साथ कान लगा कर सुनती जाना खुशी से अंदर भाग गई थी। आमिर कहाँ बिजी हो? तुम्हें खुशखबरी सुना। वो बगैर नाक की ऊंची आवाज़ में कहती लेबर का कमरे में दाखिल हुई थी और अंदर फ़ोन पर किसी से बात करता आमिर जैसे घबरा गया था। तेज़ से कॉल काट दी थी। यार जाना, तुम में ज़रा से भी मैनर्स नहीं है। इतना नहीं पता कि किसी के कमरे में जाने से पहले दरवाज़ा नॉक करते हैं। वो शायद शदीद नागवारी से बोला था। जाना को इसकी बात पर धचका तो लगा था, मगर इसने खुद को फ़ौरन संभाल लिया था। मज़ीद कोई झगड़ा नहीं करना चाहती थी। क्या यार हर वक्त मिर्चा चबाते रहते हो? इसने आमिर के गाल पर चिपट लगाते हुए नाराज़गी से कहा। कि मैं ठीक हूँ, तुम बताओ क्या बात करनी थी? इसने तेज़ से अपने चेहरे के बिखरे हुए तासरात ठीक किए थे। अभी करने का वक्त नहीं आया। वो मैंने भी और बाबा और अम्मी जान को हमारे एंगेजमेंट की बात करते हुए सुना है। वो ईद का तीसरा दिन डन कर रहे हैं। वो फिर से मुश्किल अपनी आवाज़ दबाकर आस्तीकी से बोली थी। ये तो बहुत अच्छी बात है। आमिर जानदार अंदाज में मुस्कुराया था। हाँ ना? वो चकी थी। बहुत अच्छी खबर है जाना। वेल डन। अपनी खुशी में गुम मुस्कुराते हुए जाना की तरफ देखता वो बड़बड़ाया था। ठंडा स्लश हल्क से उतारते हुए इसने एक नज़र शीशे से बाहर देखा। बाहर चलचलाती धूप में काम करते लोग, रेडियो वाले और कुछ फुटपाथ पर बैठे मजदूर इस एसी की ठंडक महसूस करते हुए इसने अल्लाह का लाख लाख शुक्र अदा किया था। इसका ड्राइवर साथ वाले जनरल स्टोर से राशन लेने गया हुआ था। इसने जान से इजाज़त मांगी थी। इसने भी इनकार नहीं किया। वो भला क्यों इनकार करता? आमिर
میں ونیلا آئس کریم کھاؤں گی۔ وہی پتلی مگر چیختی ہوئی آواز اس کی سماعتوں سے ٹکرائی تھی۔ زیر لب مسکراتے ہوئے اس نے آواز کی سمت کی طرف دیکھا تھا۔ سامنے آئس کریم پارلر کے دروازے پر وہی جانا فرمائش کرنا شروع ہو گئی تھی اور عامر اسے ناگوار نظروں سے گھور رہا تھا۔ اسے بہت زور سے ہنسی آئی تھی۔ کیوٹ سی پاگل کہیں اپنی حرکتوں پر کنٹرول نہیں رکھتی۔ وہ اسی کو دیکھنے میں مصروف تھا جب ہی صدام ڈرائیور نے ڈرائیونگ سیٹ سنبھالی تھی۔ معاف کیجیے گا سر جی دیر ہوگی۔ اس نے معذرت کرنے کے ساتھ ایک نظر جان کو دیکھا تھا۔ وہ اسی طرح متوجہ ہوتا تو سنتا نہ۔ کندھے اچکاتا وہ گاڑی سٹارٹ کرنے لگا۔ انجن کے سٹارٹ ہونے پر جان چونکا تھا اور صدام کو دیکھا جو ذرا حیرانگی سے اسے جانچتی ہوئی نظروں سے دیکھ رہا تھا۔ جان نے فوراً نگاہیں واپس دہرائی تھی۔ وہ وہاں نہیں تھی، شاید اندر چلی گئی تھی۔ گہری سانس بھر کر اس نے صدام کو چلنے کا اشارہ کیا۔ اس کا دل بار بار یہ اقرار کر رہا تھا کہ جانا اسے اچھی لگنے لگی ہے۔ شاید اسے جانا سے پہلی نظر والی محبت ہو گئی تھی۔ جان کی جانا ماموں جان یہاں مال لینے جانا ہے، آپ کہیں تو میں بھی ساتھ چلوں؟ اب آپ کی عمر بھی نہیں ہے سفر کرنے کی۔ ڈنر کے بعد موڑ بیگم اور جانا تو اپنے کمرے میں چلی گئی تھی جبکہ عامر ان سے نیا مال لانے کی بات ڈسکس کرنے لگا تھا۔ ارے بھائی میں ابھی اتنا بھی برا نہیں ہوا، خود جاؤں گا، تم ابھی بچے ہو، لوٹے جاؤ گے۔ وہ ہنستے ہوئے بولے تھے آپ کو کیا میں اتنا نکما اور بدو لگتا ہوں؟ عامر کے تاثرات بگڑے تھے۔ ہاں ہاں عامر کے چلانے پر انہوں نے کہکا لگایا تھا۔ سمجھ نہیں آتی بیٹے آپ اتنا غصہ کیوں کرنے لگے ہیں؟ آپ ابھی بچے ہو، اتنے بڑے نہیں ہوئے۔ جب کام کو اچھے سے سیکھ جاؤ گے تب آپ کو ذمہ داری مبارک۔ ایک دکاندار پہلے گاہک ہوتا ہے اور پھر دکاندار۔ پہلے تم اچھے گاہک بنو تو تمہیں اچھا دکاندار بننے سے کوئی نہیں روک سکتا۔ انہوں نے مسکراتے ہوئے نصیحت کی تھی۔ اچھا ماموں آپ کے جو گاؤں میں زمین ہے میرا خیال ہے اسے بیچ کر ادھر شہر میں ہی زمین لے لیتے ہیں۔ اس نے ایک اور کوشش کرنی چاہی تھی۔ کیا بات کرتے ہو بیٹے، ہمارا سالانہ بہت اچھا ٹھیکہ آتا ہے زمین سے، اور جو اس پر ہر سال محنت کرتے ہیں ان کا کیا؟ آپ ادھر ادھر کی چھوڑو اور کام پر دھیان دو۔ ان کو عامر کی ایک ہی رٹ بری لگی تھی تبھی ذرا سخت لہجے میں کہتے وہاں سے چلے گئے تھے۔ پیچھے وہ پرسوچ نظروں سے انہیں جاتے ہوئے دیکھ رہا تھا۔ مچھلی جال میں پھنسی نہیں رہی تھی۔ سر کس سے ملنا ہے آپ کو؟ دروازے پر کھڑا چوکیدار اس شاندار پرسنالٹی والے شخص کو اپنے سامنے ذرا دیکھ کر ادب سے پوچھنے لگا تھا۔ ہاں بس اکرم صاحب کو بلاتے، اس سے زیادہ کوئی سوال نہیں، یاسر نے آگے بڑھ کر کہا۔ چوکیدار نے ایک نظر جان کو دیکھا تھا جو سن گلاسز شرٹ میں اٹکاتا اطمینان سے اس کی طرف دیکھ رہا تھا۔ لبوں پر دھیمی سی مسکان دوڑ رہی تھی۔ وہ سر ہلاتا اندر کی جانب بڑھ گیا تھا۔ سر آپ پلیز گاڑی میں بیٹھ جائیں۔ تب تک یاسر فوراً سے بولا تھا۔ اس کی کیئر پر جان ہنس پڑا۔ بس کرو یاسر، اتنا نازک نہیں ہوں میں جو 2 منٹ میں یہاں کھڑا نہ رہ سکوں۔ یاسر میں تو بس یاسر سے کوئی بات نہ بن سکی تبھی سر کھچاتا ہوا شرمندگی سے جملہ ادھورا چھوڑ گیا تھا۔ آپ لوگ اندر آ جائیں۔ چوکیدار کی آواز پر جان یاسر کو پیچھے آنے کا اشارہ کرتے آگے بڑھ گیا تھا۔ ڈریسنگ کے سامنے کھڑی وہ احتیاط سے مسکارا لگا رہی تھی۔ ریڈ شرٹ اور اسکن کیپری میں چنری والا دوپٹہ کندھوں پر لٹکائے وہ پورے جوش سے تیار ہو رہی تھی۔ ایک تو انگیجمنٹ والی بات کی خوشی اور دوسرا آج ان سب نے نئی گاڑی پر گھومنے جانا تھا جو تھوڑی دیر پہلے اکرم صاحب کی جیب سے خرچہ کروا کر عامر کے نام ہو چکی تھی۔ جان ٹھیک کہتا تھا، سر کے ٹکڑوں پر پلنے والا دماد۔ ریڈ لپسٹک اٹھائے وہ ہلکے سے اسے ہونٹوں سے مس کرنے لگی تھی۔ پیچھے ہو کر اس نے اپنا مکمل جائزہ لیا تھا۔ آج روایتی لباس میں وہ سچ میں بہت زیادہ حسین لگ رہی تھی۔ یہ کون آ گیا؟ وہ بھی اس وقت لاؤنج سے آنے والی آوازوں پر وہ دوپٹہ سیٹ کرتی باہر کی طرف بڑھ گئی تھی۔ تم اور یہاں جان کو آرام سے صفحے پر ٹانگ چڑھائے بیٹھا دیکھ کر عامر کو شور کرنے کے ساتھ غصہ بھی آیا تھا۔ ہاں کیوں میں نہیں آ سکتا کیا؟ اس نے اٹھنے کی زحمت نہیں کی تھی۔ وہی اطمینان سے صفحے پر بیٹھا اسے پوچھنے لگا۔ تمہارے باپ کا گھر ہے جو اتنے دھڑلے سے یہاں بیٹھے ہو؟ عامر کی لینگویج خراب ہوئی تھی۔ گھر تو تمہارے باپ کا بھی نہیں ہے۔ وہی اطمینان، تم ہوتے کون ہو مجھے تانا دینے والے؟ عامر غصے سے پاگل ہونے کو آ گیا تھا۔ کم آن اتنا غصہ مت کرو یار، جلدی سے داماد جی کو میری فیورٹ کینڈی دو، ان کے گلے کے ساتھ دماغ بھی ٹھنڈا ہو جائے گا۔ وہ ذرا ہنس کر بولا تھا۔ اس کی ہنسی عامر کو آگ لگا گئی تھی۔ یہ لے سر، یاسر نے نہایت ادب سے ہیوٹ عامر کے سامنے کی۔ اس کے اس طرح کہنے پر جان بے اختیار ہنستا چلا گیا تھا۔ اس سے پہلے عامر اسے کچھ کہتا جانا کی آواز پر اسے خاموش رہنا پڑا تھا۔ ارے آپ! جان کی نظر جوں ہی اٹھی وہ وہیں کھڑی رہ گئی تھی، واپس جانے سے گویا انکاری ہو گئی تھی۔ دروازے کی چوکھٹ پر خود کو حیرانگی سے دیکھتی جانا کو وہ دیکھنے لگا تھا۔ آج وہ اس کے پسندیدہ لباس میں ملبوس تھی۔ آپ یہاں کیسے؟ اس کے پھر سے سوال کرنے پر وہ ہوش میں آیا تھا۔ جی آپ کے بابا سے ملنے آیا ہوں۔ وہ ایک نظر عامر کو دیکھتا اسے وضاحت دینے لگا۔ وہ بے تکلفی سے اس کے ساتھ دوسرے سنگل سوال پر آ کر بیٹھ گئی تھی اور جان کو ایک اور حیرانگی کا جھٹکا دے گئی تھی۔ عامر سے یہ نہ دیکھا گیا۔ وہ پیر پٹکتا ہوا اپنے کمرے کی طرف بڑھ گیا تھا۔ بابا نماز پڑھ رہے ہیں، وہ آتے ہی ہوں گے، تب تک آپ اپنا انٹروڈکشن ہی کروا لیں۔ آپ سوال کریں، میں جواب دینے کے لیے بے چین ہوں۔ سینے پر ہاتھ رکھ کر ذرا جھکتے ہوئے اس نے شاعرانہ انداز میں کہا تھا۔ جانا اس کے انداز پر ہنس پڑی تھی۔ آپ کے اور کتنے بہن بھائی ہیں؟ تھوڑی کے نیچے ہاتھ رکھے وہ پوری توجہ سے اس سے پوچھنے لگی تھی۔
تھی۔ کوئی بہن بھائی نہیں ہے، نہ ماما نہ بابا نہ اور کوئی بھی نہیں ہے، وہ نرمی سے دھیمے آواز میں بولا تھا۔ اس کے کہنے پر جانا کو دھچکا لگا تھا۔ آپ اتنے اکیلے ہو کر اتنا خوش کیسے رہ سکتے ہیں؟ اس کے لبوں پر کھیلتی مسکراہٹ کو دیکھ کر وہ شدید متاثر ہوئی تھی۔ تو کیا ہوا؟ مجھے اداس ہونا چاہیے جب میرا اس دنیا میں کوئی ہے ہی نہیں تو میں دکھی اور اداس کس کے لیے ہوں؟ مرنے والوں کو کوئی یاد نہیں کرتا، بس چند دن کی رسم، پھر دنیا کی مصروفیات میں سب ختم۔ نائس، وہ امپریس ہوئی تھی۔ جان فقط مسکرا کر رہ گیا، پھر سامنے سے اکرم صاحب کو آتا دیکھ کر اٹھ کھڑا ہوا تھا۔ خیر ہے جناب، آپ میرے قریب خانے پر اسے گلے ملتے ہوئے اکرم صاحب خوشگوار سی حیرت سے بولے تھے۔ جانا مسکرا کر اٹھی اور وہاں سے چلی گئی۔ دروازے کے پاس چھپ کر وہ وہاں پر ہونے والی باتیں سننے لگی۔ اس کی بری عادتوں میں سب سے بری عادت چھپ کر باتیں سننا تھی۔ کہیں یہ کیسے آنا ہوا؟ اکرم صاحب نے چائے کپ میں ڈیلتے ہوئے پوچھا تھا۔ جی، آپ کی بیٹی کے رشتے کے سلسلے میں آیا ہوں، شادی کرنا چاہتا ہوں اس سے۔ بنا ہچکچائے اس نے اپنا مقصد ان کے سامنے بیان کیا تھا، یہ جان کر بھی کہ وہ کسی اور سے جڑی ہوئی ہے۔ اس کا رشتہ مانگتے ہوئے اس کے لہجے میں ذرا بھی لڑکھڑاہٹ نہیں آئی تھی۔ اس کی طرف چائے بڑھاتے اکرم صاحب کا ہاتھ رک گیا تھا۔ نہیں، انہیں بے انتہا حیرت ہوئی تھی۔ دوسری طرف جانا بھی جیسے فریز ہو گئی تھی۔ کمرے کی کھڑکی سے لاؤنج کا منظر دیکھتے عامر کے تن بدن میں آگ سی لگ گئی تھی۔ اتنی جرأت کو کر بھی کیسے سکتا ہے کہ اس کی منگیتر کا ہاتھ مانگے؟ اکرم صاحب نے ایک نظر اس وجیہہ شخص پر ڈالی تھی جو پوری امید سے انہیں دیکھ رہا تھا۔ ایسا کیا نظر آ گیا تھا اس شخص کو ان کی بیٹی میں جو اسے کسی اور لڑکی میں نظر نہیں آیا؟ انہوں نے فوراً خود کو سنبھالا تھا۔ معذرت مگر میری بیٹی کسی اور کی منگیتر ہے، وہ رسانی سے بولے تھے۔ منگیتر بہت آسان ہے، آسان میں یہ منگنی آرام سے ختم کر سکتا ہوں، جان نے ہاتھ اچھالتے ہوئے کہا۔ اکرم صاحب نے پوری آنکھیں کھول کے اسے دیکھا تھا جو اب منگنی توڑنے کا سولوشن انہیں بتا رہا تھا۔ لڑکی کے ہاتھ سے انگوٹھی اتار کر لڑکے، میرا مطلب سسر کے ٹکڑوں پر پلنے والے داماد کو واپس کرتے اور اس سے اپنی انگوٹھی واپس لے کر اعلان کرتے کہ بھائی ہم جانا کا رشتہ عامر سے توڑ کر جانے یوسف سے کرتے ہیں۔ سمپل، وہ کندھے اچکا کے مزے سے بولا تھا جیسے انہیں کوئی کہانی سنا رہا ہو۔ اکرم صاحب نے بے بسی سے اسے دیکھ کر رہ گئے تھے۔ دیکھیے جناب، اب آپ حد سے بڑھ رہے ہیں، وہ ذرا سختی سے بولے تھے۔ عامر کو لگا اس کا دماغ غصے سے پھٹ جائے گا۔ وہ جھاگ اڑاتا باہر لاؤنج میں پہنچا تھا۔ ارے وہ دیکھیے، لڑکا خود آ گیا منگنی توڑنے۔ عامر کو کاٹتا نگاہوں سے خود کو دیکھتا پا کر وہ بمشکل ہنسی روکتا اکرم صاحب کی معلومات میں اضافہ کرنے لگا تھا۔ جانا نے بے اختیار دروازے کا سہارا لیا تھا۔ خوف سے اس کی جان نکلنے کو تھی۔ گھٹیا انسان، میں کہتا ہوں اٹھو اور یہاں سے دفع ہو جاؤ، دوبارہ یہاں کا رخ مت کرنا۔ وہ حلق کے بل دھاڑا تھا، اس کے اس قدر ٹوپ سے دھاڑنے پر جان پر رتی برابر بھی اثر نہیں پڑا تھا۔ اس کو اگنور کرتے ہوئے اکرم صاحب کی طرف جھکا تھا۔ سر جی، میں زور و زبردستی کا قائل ہرگز نہیں ہوں، نہ ہی کسی کو اپنی طاقت اور دولت کے زور پر دبانا چاہتا ہوں، مگر آپ کی بیٹی مجھے سچ میں بہت اچھی لگی ہے۔ دیکھیے نہ جانا، عامر نام کتنا بھدا لگتا ہے اور جانے کے جیسے دل کے تار چھیڑ دیتا ہے۔ آپ اسے جان کو سونپ دینا، ورنہ ایسا نہ ہو کہ مجھے کوئی غلط قدم اٹھانا پڑے پلیز۔ اس کی آخری بات پر جہاں اکرم صاحب کا رنگ سفید پڑا وہیں جانا بھی کام کرائے گی تھی۔ اللہ حافظ۔ اٹھ کر کھڑا ہوا یاسر کو پیچھے آنے کا اشارہ کرتا آگے بڑھ گیا تھا۔ لاؤنج میں خاموشی چھائی ہوئی تھی، موت کی سی خاموشی۔ کچن میں کھڑی نور بیگم کو بے چینی ہونے لگی تھی، نہ جانے کس بات کی۔ لاؤنج سے باہر نکلتے ہوئے وہ جانا کے پاس رکا تھا جو دروازے کے سہارے پر کھڑی آنکھوں میں نمی لیے بے بس اور خوف زدہ نظروں سے اسے دیکھ رہی تھی۔ تیری پلکوں کی نمی آب حیات ہے جانا، تیرے ہونٹوں کی ہنسی چہرنے کی بات ہے جانا۔ جانے جانا صرف جان کی جانا۔ وہ اس کے پاس سے گنگناتا ہوا چلا گیا تھا۔ اس کی مسکراہٹ جانا کی جان نکالنے کا کام کر رہی تھی۔ دروازے کے پاس وہ ڈھہ سی گئی تھی۔ پرسکون ندی میں کسی نے زور سے پتھر دے مارا تھا، جیسے جانا اور عامر کی پرسکون زندگی میں جان آ گیا تھا۔ کمرے میں داخل ہو کے اس نے مڑ کر دروازہ بند کیا تھا اور وہیں دروازے سے ٹیک لگا کر نیچے بیٹھ گئی۔ جان کے جانے کے بعد عامر نے اسے بہت بے عزت کیا تھا۔ اس کا کہنا تھا کہ اس نے ہی کوئی ادا دکھائی ہوگی، تبھی وہ پہلی ملاقات کے بعد اس کے گھر پہنچ گیا تھا۔ اس کی آنکھیں نمکین پانیوں سے بھر گئی تھی۔ یہ تو بابا کی داڑھ بلند ہوئی تھی تو عامر کی زبان کو لگام ملی تھی، ورنہ عامر نے اس کو ذلیل کرنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی تھی۔ وہ چہرہ ہاتھوں میں چھپا کر پھول پھول کر روتی تھی۔ دل تھا کہ ڈر سے بیٹھا جا رہا تھا۔ فون بجنے پر اس نے سر اٹھا کر دیکھا، بیڈ کی سائڈ ٹیبل پر پڑا فون مسلسل رنگ کر رہا تھا۔ ہاتھ کی پوچھ سے آنسو رگڑتی وہ اٹھ کر بیڈ کے پاس سے چلی آئی تھی۔ کوئی رانگ نمبر تھا، اس نے بیزاری سے کال کاٹ دی تھی۔ وہ کبھی رانگ نمبر سے آنے والی کالز کو ریسیو نہیں کرتی تھی۔ فون دوبارہ سے بجنے لگا۔ پہلے اس نے مسلسل اگنور کیا، پھر دوسری طرف والے نے شاید ڈٹائی میں پی ایچ ڈی کر رکھی تھی۔ سر چاہ کر اس نے موبائل آف کرنے کا سوچ کر اسے اٹھایا تھا کہ کسی نمبر سے پیغام موصول ہوا۔ جانا اٹس می، اٹینڈ دی کال۔ جانا کے پیروں تلے زمین نکلی تھی۔ کپکپاتے ہاتھوں سے اس نے فوراً میسج ریموو کیا۔ موبائل سائڈ پر رکھ اس نے ساتھ پڑے جگ سے گلاس میں پانی ڈالا اور گھٹا حلق سے اتار گئی تھی۔ گہری گہری سانسیں لیتی ہوئی اس نے خوفزدہ نظروں سے موبائل کی طرف دیکھا۔ اس کا نمبر جان کے پاس کیسے پہنچا؟ یہ سوال بار بار اس کے دماغ میں آ رہا تھا۔ پاگل ہو تم بھی، اگر ایک دن میں وہ تمہارے گھر پہنچ سکتا ہے، تمہارا رشتہ مانگ سکتا ہے تو نمبر حاصل کرنا کون سا مشکل کام ہے؟ اس کے اندر سے آواز آئی تھی۔ بے اختیار وہ دل تھام کر رہ گئی تھی۔ میسج کی پھر سے ٹون پر اس کے پسینے چھوٹے تھے۔ ماتھے پر آیا پسینہ پہنچتے ہوئے اس نے میسج اوپن کیا تھا۔ جانا، بے شک تم جان کی کال اٹینڈ مت کرو، مگر ایک دن تمہیں جان کی پناہوں میں آنا ہی ہوگا۔
جانا کا چہرہ سفید پڑ گیا تھا۔ یہ شخص بہت ہی بے شرم اور بے باک تھا۔ میں تمہیں کسی قسم کی دھمکی ہرگز نہیں دوں گا، کیوں میں اتنا گرا ہوا انسان نہیں ہوں جو اپنی ہونے والی بیوی کے ساتھ بدسلوکی کرے۔ مگر میں تمہیں یہ بتا دوں کہ مجھے تمہارے گھر میں تمہارے کمرے کا نمبر، دیواروں پر پینٹ کا رنگ، بیڈ شیٹ کا رنگ اور اس وقت تمہارے چہرے کا رنگ اچھے سے معلوم ہے۔ کیا یہ دھمکی نہیں تھی؟ جانا نے بے اختیار سے تصدیق کے لیے اپنے سفید پڑتے چہرے پر ہاتھ رکھا تھا۔ جان کہہ تو ٹھیک رہا تھا۔ فون کا دور اچھال کر اس نے ایک خوفزدہ نگاہ کمرے پر ڈالی اور تیزی سے بھاگ کر کمرے سے نکلتی چلی گئی تھی۔ بھاپ اڑاتی کافی کا مگ لبوں سے لگا اس نے ایک نگاہ موبائل پر دہرائی، شاید کوئی رپلائی مل جائے، مگر یہ امید صرف امید ہی رہی۔ اس نے ایک بار پھر ٹرائی کیا، مگر دوسری طرف سے نمبر بند جا رہا تھا۔ بازو آنکھوں پر رکھتے ہوئے سیدھا ہو کر لیٹ گیا تھا۔ کیا وہ یہ سب ٹھیک کر رہا تھا؟ سمیر نے ملامت کی تھی۔ اس نے خود غرضی میں ضمیر کی آواز کو دبا دیا تھا۔ وہ بھی اپنے باپ کے جیسا تھا، ایک لڑکی کے لیے اپنا سب کچھ داؤ پر لگانے کو تیار۔ اس کا باپ بھی اپنی عورت کی جدائی کے غم میں مر گیا تھا اور اب وہ اس راہ پر چل پڑا تھا۔ اپنی ضد اسے ہر حال میں پوری کرنی تھی۔ نیند آنکھوں سے کوسوں دور تھی۔ جانا کہاں پھنسا دیا تم نے جان کو؟ میرے خیالات میرے دماغ پر مسلط ہو گئی ہو۔ تمہارے لیے بہتر یہی ہوگا کہ شرافت سے میری ہو جاؤ، ورنہ میں عامر کو بھی تمہارا نہیں ہونے دوں گا جس سے محبت کا دم بھرتی ہو۔ بند آنکھوں سے وہ جانا کو تصور میں لیے بڑبڑایا تھا۔ ویسے لڑکا بہت اچھا ہے، عامر سے لاکھ گنا بہتر، خاندانی ہے، پروقار ہے، کامیاب بزنس مین ہے، اور سب سے بڑی بات ہماری بیٹی کو پسند کرتا ہے۔ پتہ نہیں آپ نے انکار کیوں کر دیا؟ دودھ کا گلاس اکرم صاحب کو پکڑاتے ہوئے نور بیگم نے مایوسی سے کہا تھا۔ اکرم صاحب نے نہایت حیرت سے انہیں دیکھا تھا۔ تمہارا دماغ تو ٹھیک ہے؟ اس غیر لڑکی کے لیے میں اپنے بھانجے اپنے خون کو ٹھکرا دوں، اور وہ جو دھڑلے سے میرے گھر میں گھس کر مجھے دھمکیاں دے رہا تھا۔ تم کیا چاہتی ہو میں اسے اپنا داماد بنا لوں؟ ان کی آواز غصے کی شدت سے بلند ہو گئی تھی۔ نور بیگم کے اطمینان میں کوئی فرق نہیں آیا۔ ایسا بھی کچھ غلط نہیں کیا اس نے، بڑے مان سے آپ کی بیٹی کا رشتہ لینے کے لیے گھر میں آیا تھا، سڑک پر ٹھہر کر آپ کی بیٹی کو پرپوز نہیں کیا۔ اگر اتنا بے غیرت ہوتا تو آپ کے پاس رشتہ لے کر نہ آتا۔ اس سے پہلے کہ وہ انہیں کچھ کہتے، دھاڑ کی آواز کے ساتھ دروازہ کھلا تھا۔ روتی ہوئی جانا بھاگ کر اندر آئی تھی اور ماں کے گلے لگ کر رونے لگی۔ ماما مجھے بچا لے پلیز، میں عامر کے علاوہ کسی سے شادی نہیں کروں گی، مجھے بچا لے جانا میری بچی۔ کیا ہوا؟ نور بیگم پریشان ہوئی تھی، مگر وہ جواب دینے کے بجائے ان کے ساتھ لپٹی رہی تھی۔ جانا بیٹی، اکرم صاحب نے اس کے سر پر ہاتھ رکھ پھیرا۔ ماں کو چھوڑ کر وہ ان کے سینے سے لگ گئی تھی اور روتے ہوئے کھٹک کر ساری یہ حقیقت ان کو بتا دی۔ اکرم صاحب کے ماتھے پر بل پڑ گئے تھے۔ جانا کو تھپکی دیتے ہوئے انہوں نے ایک پرسوچ نگاہ نور بیگم پر ڈالی جو روتی ہوئی جانا کو چوم کر چپ کروا رہی تھی۔ جانا ان کے دماغ میں ایک خیال آیا تھا۔ جانا بیٹی کی پیکنگ ہو گئی ہے؟ اکرم صاحب نے اخبار ٹیبل پر رکھتے ہوئے جانا کے کمرے سے نکلتی نور بیگم کو دیکھ کر کہا۔ جی ہو گئی ہے، بس وہ چینج کر کے آ رہی ہے۔ گڈ مارننگ۔ نکسک سے تیار عامر خوشبوئیں بکھیرتا ہوا حاضر ہوا تھا۔ صبح بخیر، بیٹھو یہاں۔ انہوں نے اسے اپنے ساتھ جگہ دی تھی۔ ساری تیاری ہو گئی ہے؟ جی ماموں ہو گئی ہے، ایک عورت کا بندوبست کر دیا ہے جو 24 گھنٹے جانا کے ساتھ رہے گی، 4 گارڈز بھی ہوں گے، کوئی اجازت کے بغیر اسے مل نہیں سکے گا۔ اس نے اکرم صاحب کو ساری خبر دی تھی۔ اوکے بس عامر میری بیٹی ٹھیک رہے، اسے کچھ نہیں ہونا چاہیے۔ ان کے لہجے میں فکر تھی۔ کچھ نہیں ہوگا اسے ماموں، میں ہوں نا، آپ بے فکر ہو جائیں۔ وہ ذرا اکڑ کر بولا تھا۔ اکرم صاحب اسے منمونی سے دیکھ کر رہ گئے تھے۔ کال آنے پر وہ ایکسکیوز کرتا باہر چلا گیا۔ پیچھے اکرم صاحب اٹھ کر جانا کے کمرے کی طرف چلے گئے۔ سب کے مشورے کے بعد یہی طے پایا گیا کہ جانا کو خاموشی سے اکرم صاحب کے فارم ہاؤس بھیج دیا جائے گا اور عید کے تیسرے دن انگیجمنٹ کی بجائے ڈائریکٹ نکاح کیا جائے گا۔ اس طرح لوگوں کی باتوں سے بھی بچا جا سکتا ہے اور ان کا فرض بھی ادا ہو جائے گا۔ اس طرح سے وہ جان سے محفوظ رہ سکتی ہے۔ یہ فقط ان کی سوچ تھی۔ خود پر اچھے سے پرفیوم کا اسپرے کر کے وہ مڑا تھا۔ وائٹ کاٹن کے سوٹ میں ملبوس وہ بے انتہا وجیحہ لگ رہا تھا۔ گنگناتے ہوئے اس نے ٹیبل پر سے بجتا ہوا فون اٹھایا تھا۔ ہاں یاسر، اس کی جاندار آواز گونجی تھی۔ دوسری طرف سے یاسر نے کچھ کہا جس کو سن کر اس کے لبوں پر مسکان پھیلتی چلی گئی۔ فون کاٹ کر وہ ایک بار پھر ڈریسنگ کے سامنے جا کھڑا ہو گیا تھا۔ اچھی طرح جائزہ لینے کے بعد وہ الماری کی طرف بڑھا تو اس سے کچھ نکال کر مٹھی میں دباتا ہوا گنگناتا ہوا باہر نکل گیا۔ جانا سنیے جی، نہ جانے کیوں میرا دل بہت گھبرا رہا ہے۔ نور بیگم نے گہری سانس لیتے ہوئے اکرم صاحب کو پکارا تھا۔ خیریت؟ وہ اپنا کام چھوڑ کر ان کی طرف لپکے تھے۔ بس جانا کے لیے دل گھبرا رہا ہے، وہ ان کا بازو تھام کر بھرائی ہوئی آواز میں بولی تھی۔ بیگم وہ خیریت سے ہوگی، آپ ٹینشن مت لیں، مگر آپ کو خود جانا چاہیے تھا اسے چھوڑنے کے لیے۔ آپ نے اسے عامر کے سہارے کیوں چھوڑ دیا؟ دیکھو اگر میں بھی ساتھ چلا جاتا اور پیچھے سے وہ رئیس زادہ ہمارے گھر آ جاتا تو آپ انہیں کیا جواب دیتی؟ اس طرح سے اسے شک ہو سکتا تھا، انہوں نے آسانی سے سمجھایا تھا۔ نور بیگم خاموشی سے سر ہلا کر رہ گئی، اس کے سوا کوئی چارہ بھی نہیں تھا۔ چلو تم جاؤ اندر۔ عامر نے اس کی طرف دروازہ کھول کر اسے باہر نکلنے کا اشارہ کرتے ہوئے کہا تھا۔ تم نہیں آؤ گے؟ وہ پریشانی سے پوچھ بیٹھی تھی۔ نہیں، مجھے فرینڈز پارٹی میں جانا ہے، آلریڈی بہت لیٹ ہو گیا ہے تمہارے چکر میں۔ کلائی پر بندی گھڑی کی طرف دیکھ کر وہ اسے جتانا نہیں بھولا تھا۔ اگر وہ یہاں پہنچ گیا تو وہ بہت خوفزدہ تھی۔ کیوں؟ یہاں کا ایڈریس بھی دے دیا تم نے؟ کوئی تسلی نہیں، کوئی دلاسا نہیں، الٹا اس کے طنز تھے کہ ختم ہونے کا نام ہی نہیں لے رہے تھے۔ وہ چند لمحے تو لب پیچھے زب سے دیکھتی رہی، پھر خاموشی سے اندر کی جانب بڑھ گئی تھی۔ عامر اس کی گالوں پر پھیلتے آنسو بخوبی دیکھ سکتا تھا۔ شفیق کے دراؤ اس نے اپنے خاص بندے کو بلایا جس نے چند دن پہلے ہی اسے جوائن کیا تھا، اور 2 دن
ہی دنوں میں اس کا بھروسہ جیت لیا تھا۔ جی سر، وہ جھکی نگاہیں لیے اس کی جانب ہاتھ باندھے کھڑا تھا۔ بی بی جی کا بہت خیال رکھنا، اور ہاں، کسی سے بات کرے گی، کسی سے ملے گی، ساری انفارمیشن مجھے چاہیے۔ اوکے جی سر۔ اس نے فوراً سر ہلایا تھا۔ وہ بڑے تفاخر سے گلاسز لگاتا گاڑی اڑا لے گیا تھا۔ شفیق کے چہرے پر پرسرار سی مسکراہٹ ابھری تھی۔ گہری سانس لیتے ہوئے وہ لاؤنج کا دروازہ آہستہ سے بند کرنے لگی۔ اس کا دل بری طرح سے دکھ رہا تھا۔ جانے جانا سرسراتی ہوئی آواز اس کے کانوں سے ٹکرائی تھی۔ کرنٹ سا تھا جو پورے وجود میں سرایت کر گیا تھا۔ اس کا دل جیسے دھڑکنا بھول گیا تھا۔ پیروں تلے زمین کھسکنے لگی تھی۔ اللہ کو یاد کرتے ہوئے اس نے یہ دعا مانگی کہ یہ جھوٹ ہو، اس کا وہم ہو اور کچھ نہیں، مگر سچ نہ ہو۔ آہستہ سے وہ پلٹی۔ سامنے صوفے پر نیم درازہ ٹیبل پر ٹانگ کے رکھے ہنس رہا تھا۔ خوف سے اس کا چہرہ سفید پڑ گیا۔ سانس تک لینا اسے بھول گیا تھا۔ جانے جانا، وہ پھر سے گنگنایا تھا۔ جانا نے ایک نظر سے دیکھا اور پھرتی سے واپس باہر کی طرف بھاگنے کے لیے پلٹی تھی۔ اس کی حرکت پر وہ بے ساختہ ہنس پڑا تھا۔ یہ کیا ہے؟ دروازہ باہر سے بند ہو چکا تھا۔ پتھر بن جانے کے خوف سے وہ مڑی نہیں تھی۔ جانے جانا، سسرجی اور ساسوماں نہیں آئیں گے کیا نکاح میں شرکت کے لیے؟ وہ اطمینان سے مسکراتے اسے سوال کر رہا تھا۔ جانا کی سانسیں اٹک گئی تھی۔ یہ کیا کہہ رہا تھا؟ بے بسی کے ساتھ اس کی آنکھیں بھر آئی تھیں۔ پلیز مجھے جانے دو۔ خوف کی شدت سے وہ بری طرح کانپ رہی تھی۔ بھلے کہیں بھی جاؤ، تمہاری ہر راہ مجھ پر آ کر رکتی ہے۔ پلیز سمجھنے کی کوشش کرو، میں عامر سے محبت کرتی ہوں۔ وہ تھو نگلتے ہوئے بولی تھی۔ وہ اچانک اس کے قریب آ کر سختی سے اپنے لبوں پر انگلی رکھ کر بولتے اسے خاموش کروانے لگا۔ وہ ڈر کر بے اختیار 2 قدم پیچھے ہوئی تھی۔ جان کی آنکھوں میں سے واضح سرخ لکیریں اترتی ہوئی محسوس ہوئی تھی۔ ایک لمحے کے لیے وہ اسے ایک سنگدل سا شخص لگا تھا، رحم سے عاری، ورنہ اب تک وہ صرف اسے مسکراتے ہوئے دیکھتی رہی تھی۔ اس نے چور سی نگاہیں ارد گرد دوڑائی تھی۔ سامنے بیڈ روم کھلا ہوا تھا۔ اسے دیکھنے کے ساتھ اس نے ایک چور نگاہ جان کے چہرے پر دوڑائی، جو ذرا سنجیدگی سے اسے دیکھ رہا تھا۔ تاثرات ابھی بھی غضبناک تھے۔ ایک زوردار دھکا جان کو دے کر وہ بیڈ روم کی طرف بھاگی تھی تاکہ اندر جا کر گھس کر کنڈی لگا لے۔ جان جھٹکے سے پیچھے ہوا اور ایک حیرانگی سے بھرپور مسکراتی نگاہ اس جنگلی بلی کی طرف ڈالی۔ وہ اتنی بھی ڈرپوک نہیں تھی، مطلب کافی ہوشیار تھی۔ لمبے ڈاک بھر تھا۔ وہ اس کے پیچھے پہنچا تھا۔ اس کے دروازہ بند کرنے سے پہلے ہی وہ بیچ میں اپنا پیر اڑا گیا تھا۔ جانا گھبرا کر 2 قدم پیچھے ہوئی تھی۔ جان نے بڑے اطمینان سے لات مار کر بڑا دروازہ کھولا اور اندر داخل ہو گیا تھا۔ اس کے قدم جانا کی طرف بڑھ رہے تھے، جبکہ سفید چہرہ لیے پیچھے ہوتی جانا کے قدم الماری کی طرف بڑھ رہے تھے۔ جان نے جھک کر اس کی آنکھوں میں جھانکا تھا۔ پلیز دور رہو۔ وہ مرنے کے قریب آ گئی تھی۔ جان ذرا آگے ہوا اور اپنا ہاتھ بڑھایا۔ جانا آنکھیں سختی سے بند کی اللہ کو یاد کرنے لگی تھی۔ جان کا ہاتھ جانا کی بجائے اوپر الماری کی طرف بڑھا اور اس کا پٹ کھولا اور اندر سے ایک خوبصورت نفیس سی چادر نکال کر اس نے نرمی سے اس کے سر پر اڑا دی۔ جانا نے پٹ سے آنکھیں کھولی تھی اور چادر اس پر ڈال کر وہ 2 قدم پیچھے ہو گیا تھا۔ وہ سختی سے چادر کو خود پر لپٹنے لگی تھی۔ جان نے ایک افسوس بھری نگاہ اس پر ڈالی۔ تو آج تمہیں اس کی قیمت کا احساس ہو گیا، جب تمہاری عزت کے برباد ہونے کا خطرہ تمہیں لاحق ہوا۔ اگر دولت ذات خود کو چھپا کر رکھے تو کس کی ہمت ہے کس کا پردہ اٹھا کر اس کو دیکھنے کی جرأت کرے؟ کیا تم مرد اپنی نگاہوں کو کنٹرول میں نہیں رکھ سکتے؟ تھوڑی ہمت پا کر وہ ذرا اونچی آواز میں بولی تھی۔ مرد تو حوض کا پجاری ہوتا ہے جس کی رال آزاد عورت کو دیکھ کر ٹپکنے لگتی ہے۔ تم ایک مثال لے لو، جب ہم کسی چیز کو ڈھک کر رکھتے ہیں، چاہے وہ میٹھی چیز ہو یا نمکین، مکھیاں کوشش کے باوجود بھی اس تک پہنچ نہیں پاتی، مگر جب تم اسی چیز کو کھلا چھوڑ دو تو پھر تم انجام تو اچھی طرح جانتی ہو۔ اس کا لہجہ اس کے لبوں پر دوڑتی مسکان کی طرح تھا، نرم و میٹھا۔ تم بھی مطلب انہی مردوں میں سے ہو جو عورت کو نمائش کرواتا ہے، دیکھ کر رال ٹپکاتے ہیں۔ متفق ہونے کے باوجود وہ آخری کوشش کرنا نہیں بھولی تھی۔ میں نے تمہاری صورت سے نہیں، تمہارے نام سے محبت کی ہے، نرمی سے کہہ کر وہ کمرہ لاک کر کے چلا گیا تھا۔ جاتے جاتے اس کا موبائل پچکنا نہیں بھولا تھا۔ اس کا خطرناک اظہار سن کر وہ واقعی ایک لمحے کے لیے سن رہ گئی تھی۔ اب آخری امید بھی ختم ہو گئی تھی۔ وہ بے بسی سے وہیں ڈہ گئی تھی۔ عامر بیبی کم آن ڈانس وتھ می۔ پارٹی عروج پر تھی۔ ہر کوئی ڈانس کرنے میں مصروف تھا۔ دیکھ کر عامر نشے میں مدہوش اپنی آنکھیں سینک رہا تھا۔ جب یہ نشے میں دودھ تاشا اس کے پاس آئی تھی اور اسے زبردستی اٹھاتے ہوئے بولی، نو بیبی۔ اس کے دھکا دیکھ کر پرے ہٹا تھا۔ وہ اسے اپنے ڈولتے سر کو سنبھال کر بڑی مشکل سے بولا تھا۔ 5 گلاس پی لینے کے بعد اسے وامٹنگ محسوس ہو رہی تھی۔ فون کے بجنے پر اس نے ٹیبل پر ہاتھ مار کر اٹھانا چاہا۔ اکرم صاحب کی کال تھی، مگر وہ ایک ہاتھ سے پھسلتا ہوا زمین پر ہو گیا تھا۔ اٹھانے کی ہمت اس میں نہیں تھی۔ ٹیبل پر سر ٹکائے وہ وہیں مدہوش ہو گیا تھا۔ یہ اس کی اپنی مشن میں غفلت کی پہلی نیند ثابت ہوئی تھی۔ جو میں کہہ رہا ہوں وہی کرنا، اگر ذرا سی بھی رد بدل کی تو اپنا انجام دیکھ لینا۔ میں ذرا بھی لحاظ نہیں کروں گا۔ اکرم صاحب کا نمبر ملا کر
सेल इसके हाथ में थमाता हुआ इसे वॉर्न करता हुआ बोला था। जाना की आंखों से इसके बात सुनकर सैलाब दबा हो गए थे। अभी इन्हें साफ करने का हक नहीं है मुझे, इसके आंसू की तरफ इशारा करता हुआ इत्मीनान से बोला था। जाना लब भींच कर रह गई थी। वो शख्स के इत्मीनान और डटाई का मुकाबला नहीं कर सकती थी। बेल जा रही थी। जाना की धड़कनें बेतरतीब हुए जा रही थी। कुछ लबों पर जुबान फेरते हुए इसने रहम तलब नजरों से जान को देखा था, मगर वो नजर चुरा गया। हेलो जाना बेटी, आप ठीक हो? अकरम साहब इसके बेवक्त कॉल करने पर घबरा गए थे। पापा प्लीज़ आप जल्दी से यहाँ आ जाए, मुझे बहुत डर लग रहा है, प्लीज़ थोड़ी देर के लिए। जान को एक नज़र देखती वो भराई हुई आवाज़ में बोली थी। पर बेटा पर कुछ नहीं पापा, बस आप आ जाएं प्लीज़। वो तेज़ से कॉल काट की थी। गुड कर, मुझे वैसे भी फरमाबरदार बीवियाँ पसंद हैं। इसके हाथ से फ़ोन लेता मुझसे से बोला था, कितनी नाफरमान बीवियाँ हैं आपकी जो फरमाबरदार चाहिए। गुस्से से वो चबा कर बोली थी। मुसलसल रोने के बायस इसकी आंखें और नाक सुर्ख हो गए थे। इसकी बात सुनकर जान जोरदार कहका लगाकर हंस पड़ा था। वो अभी बेगम बनी नहीं और शक पहले ही शुरू कर दिया। भाई वो हंसता वैसा छेड़ने लगा था। गुस्से से इसकी हंसी देखने लगी थी। कल तक तो इसकी हंसी से इम्प्रेस हुई थी, मगर आज यही हंसी से जहर लग रही थी। यकीन करो मैं तुम्हारा हूँ और हमेशा तुम्हारा ही रहूँगा। ज़रा सा झुककर इसके सामने हथेली फैलाता हुआ मुस्कुराकर बोला था। जाना एक तन पर भरी निगाह पर डाल पलट गई। जान ने से इसकी चादर का पल्लू पकड़ा था। एक झटके से वो रुक गई थी। जान को इग्नोर मत किया करो, मरीज़े इश्क है, क्या पता कब जान से गुजर जाए। जाना का चेहरा गुस्से से लाल पड़ गया था। एक झटके से वो अपना आप छुड़वाती वहाँ से भाग गई थी। पीछे वो नादान सा इसे देखने लगा था। जाना बेटी किधर हो, देखो हम आ गए हैं। टेबल पर जाना की पसंदीदा चीज़ों के भरे हुए शापर रखते हुए अकरम साहब ने आवाज़ लगाई थी। नूर बेगम इन्हें बैठने का इशारा करती वहीं सोफे पर बैठ गई थी। जाना उन्होंने फिर से आवाज़ लगाई। दरवाज़ा खुला और मुस्कुराए, मगर सामने कमरे से निकलते शख्सियत को देखकर वो दोनों झटके से उठ खड़े हुए थे। वेलकम टू सर जी एंड सासूमा, फातिहाना आवाज़ में कहा गया था। दोनों की आंखें फटने को आ गई थी। तुम अकरम साहब शौक से निकलते ही दाड़े थे। आराम से वो हाथ उठाकर करीब आता नहीं रिलैक्स करने लगा। बकवास बंद करो, मेरी बेटी कहाँ है? इसे अभी इस वक्त यहाँ बुलाओ। वो घर आए थे ससुर जी, जो हुक्म जाना बाहर आओ। इसने सीने पर हाथ बांधते हुए आवाज़ लगाए थे। अगले ही लम्हे चादर में लिपटी जाना इनके सामने आई थी, जिसकी रोई रोई आंखें ने इनका दिल दहला दिया था। जाना बेटा आप ठीक हो? उन्होंने जाना को सीने से लगाते हुए वैश्यता लहजे में पूछा था। बताओ बच्चे, उन्होंने इसे नहीं छोड़ा था। बताओ बेटी क्या किया है इसने तुम्हारे साथ? जाना को खा जाने वाली नज़रों से देखते हुए वो इससे पूछने लगे थे। कुछ नहीं कहा बाबा, बल्कि ये चादर भी इसी ने मेरे सर पर डाली है। सर झुकाकर भराई हुई आवाज़ में बोली थी। इनके दिल को जैसे सुकून मिला था। तुम चाहते क्या हो? मुस्कुराते हुए जान को देखकर उन्होंने नहायत गुस्से से सवाल किया था। जाना और मेरा निकाह अभी और इसी वक्त, नहायत इत्मीनान से जवाब दिया गया। वो गुस्से से कांपने लगे थे। मैं तुम्हें पहले भी मना कर चुका हूँ, समझ नहीं आती क्या? अगर आगे होती तो इतनी लंबी प्लानिंग करता। मैं नहायत हैरत से सवाल किया गया। देखो मैं तुम्हारी शादी अपनी बेटी से नहीं कर सकता और जाना भी ऐसा नहीं चाहती। वो हाथ उठाकर ज़रा नरमी से बोले थे। तो क्या आप अपनी बेटी की शादी ऐसे शख्स से करेंगे? फ़ोन की स्क्रीन को टच करता हुआ मसरूफ़ से अंदाज में वो कह रहा था कि ऐसे शख्स से। वो ठटके थे ऐसे। मोबाइल की स्क्रीन इनके सामने करते मुस्कुराकर बोला था। कल साहब को लगा लॉन्च की छत इन पर आकर गिर गई हो। बहुत सारी पिक्चर्स थी, जिसमें कहीं आमिर शराब के मज़े ले रहा था और कहीं बेहया लड़कियों के बीच में गरा खड़ा हुआ था। काम था उन्होंने आखिरी पिक को टच किया था जो जूम हुई थी। इसका लड़खड़ाता हुआ वजूद, इनके हाथ कांपने लगे थे। नूर बेगम के चेहरे पर जोश इधर आया था। देखा मैं कहती थी ना कि मुझे आमिर की सरगर्मियाँ मशकूक लगती हैं, मगर आपकी आंखों पर तो बांझी की मोहब्बत की पट्टी बंधी हुई थी। वह चमक कर बोली थी। जाना तो कंग हो गई थी। अमन ने इसके साथ इतना बड़ा धोखा किया था। हमारे अजियत के इसकी आंखों में लाली उतर रही थी। तो फिर सर जी बुलाऊं मौलवी को निकाह के लिए, और हाँ इनकार मत कीजिएगा। जान मुस्कुराते हुए अकरम साहब से पूछने लगा था। वो खामोश रहे थे। बाबा मैं इससे शादी नहीं करूँगी, जाना ने रोते हुए कहा था। सोच ले सुसर जी, निकाह के बिना तो आप यहाँ से हिल भी नहीं सकते, क्योंकि इस वक्त आप अपने ही घर में बंद हैं। ओह सॉरी, आपको लगा होगा कि मैं इसे अपने घर कहूँगा, लेकिन आप भूल रहे हैं मैं आमिर नहीं। जान यूसुफ ज़रा तंज से बोला था। मैं एक बार आमिर से बात करना चाहता हूँ। जान को देखते हुए अटल लहजे में बोले थे। श्योर, इसने रजामंदी से हट की थी। उन्होंने आमिर का नंबर मिलाया। एक बार, दो बार, तीन नंबर मुसलसल बिजी जा रहा था। थक कर उन्होंने बेबसी से सर झुका लिया था। बाबा जाना इनके तासुरात देखकर कांपी थी। अकरम साहब ने इसके सर पर हाथ रख के इसे कोई आंखों ही आंखों में राजी किया था। नहीं बाबा, उनका हाथ थाम के नफ़ी में सर हिलाते रोने लगी थी। अकरम साहब ने इसका माथा चूमा। आमिर तो दरिंदा था ही, पर साथ बैठा शख्स भी इससे कम नहीं था, जिसे अपनी बेटी की इज्जत को महफूज रखना था। इनके पास कोई और रास्ता नहीं बचा था। उन्होंने जान को हाँ का इशारा किया था। बाबा नहीं, ऐसा मत करे। जाना मुसलसल मज़ाहमत करने की कोशिश कर रही थी, मगर इसकी ना सुनेंगी। जान ने फातिहाना अंदाज में मुस्कुराते हुए यासिर को इशारा किया। वो सर झुका इसके हुक्म की तामील करने लगा था।
تو ٹھیک ہے پھر سسر جی نکاح تو ہو چکا ہے، ولیمے کا فنکشن تو بعد میں ارینج کریں گے آپ کے حکم کے مطابق، لیکن میری ایک شرط ہے، ولیمے تک جانا میرے ساتھ رہے گی اور یہ سمپل سی بات ہے۔ ویسے بھی وہ شخص آپ کے گھر میں رہتا ہے، میں اپنی بیوی کو وہاں بھیجنے کا ہرگز رضامند نہیں ہوں۔ امید ہے آپ کو اعتراض نہیں ہوگا۔ اس کی بات پر جہاں کنس صاحب نے سر اس بات میں ہلایا وہیں جانا۔ بے یقینی سے اپنے ماں باپ کو دیکھ رہی تھی۔ ماما پلیز نہیں، میں آپ کے ساتھ جاؤں گی۔ وہ تیز سے ماں کی طرح لڑکی تھی مگر بیچ میں ہی جان نے اس کی کلائی کو پکڑ لیا۔ ماما پاپا وہ کسی بچے کی طرح ضد کرتے اس کی گرفت مچلنے لگے تھے مگر وہ دونوں خاموشی سے بے بسی کے ساتھ وہاں سے نکلتے چلے گئے۔ بابا ماما پلیز مجھے چھوڑ کر مت جائیں، میں آپ کے بغیر نہیں رہ سکتی۔ اور روتے ہوئے تھک ہار کر نیچے بیٹھتی چلی گئی تھی۔ جان اس کا گال تر دبایا تھا مگر وہ ساکت نظروں سے دروازے کو دیکھتی رہی جہاں سے ماما پاپا نکلے تھے۔ جان کا دل کٹ کر رہ گیا تھا۔ جانا کی حالت اسے تکلیف دے رہی تھی۔ میں اسے جلد سنبھال لوں گا، اس نے دل ہی دل میں خود سے عہد کیا تھا۔ گھڑی پر ٹائم دیکھتے ہوئے اس نے دھیرے سے دروازہ کھولا۔ رات کے 2 بج رہے تھے اور اندر داخل ہوا۔ بنا ہٹ کے چلتا ہوا وہ جو ہی ٹی وی لاؤنج میں پہنچا تھا کہ سامنے بے چینی سے ٹہلتے اکرم صاحب اور سر ہاتھوں میں گرائے صوفے پر بیٹھی نور بیگم پر نظر پڑی۔ اس کے چہرے سے ذرا گھبراہٹ جھلکنے لگی تھی۔ وہ ذرا گلا کھڑکا کر سر کے اشارے سے انہیں سلام کرتا کمرے کی طرف جانے لگا۔ ادھر آؤ۔ اکرم صاحب کی آواز پر اسے ایک سرد لہر اپنے جسم میں دوڑتی ہوئی محسوس ہوئی تھی۔ جی۔ وہ ذرا اطمینان سے ان کے پاس آ کر کھڑا ہوا تھا مگر اگلے ہی لمحے اپنے چہرے پر پڑنے والے زوردار تھپڑ نے اسے لڑکھڑانے پر مجبور کر دیا تھا۔ دروازہ بند کر کے وہ پلٹا۔ سامنے اور صوفے پر دونوں ٹانگیں اوپر کیے ان کی گرد بازو کا گھیرا بنائے کسی سوچ میں گم تھی۔ جانے اس کے قریب جا کر اس نے دھیرے سے پکارا۔ وہ کھڑکا کر سیدھی ہوئی تھی۔ تم جان کو دیکھتے اس نے بہمیں تن گئی تھی۔ میرے علاوہ اور کس کی جرأت جو یہاں میری بیوی کے ساتھ ٹھہرے؟ پرسکون سا کہتا اس کے ساتھ ہی صوفے پر بیٹھ گیا تھا۔ نفرت سے منہ موڑ گئی تھی۔ اچھا بتاؤ میرا اور تمہارا نیا گھر کیسا ہے؟ وہ دوستانہ لہجے میں پوچھنے لگا تھا۔ یہ میرا گھر نہیں ہے اور دیکھنا میں اس گھر سے ایسے بھاگ جاؤں گی کہ تمہاری سوچ بھی یہاں تک نہیں پہنچ پائے گی اور تم ہاتھ ملتے رہ جاؤ گی۔ منہ پر ہاتھ پھیرتی ہوئے اسے دھمکاتی ہوئی بول گئی تھی۔ جان نے ایک نظر سے دیکھا، گہری سخت نگاہ۔ سنو، وہ کھڑکی سے باہر ڈان کی طرف دیکھو۔ اس نے اشارہ کیا۔ جان بے اختیار سسپنس کے مارے باہر دیکھنے لگی۔ مغرب کا وقت تھا۔ وسیلن اس وقت ہولناک سا بنا سائیں سائیں کر رہا تھا۔ دیکھ لیا ایسا کیا خاص تھا؟ وہ ایک کڑوی نگاہ جان پر ڈالتے ہوئے اسے پوچھنے لگی۔ کچھ نہیں، بس تمہیں بتا رہا تھا کہ گھر سے بھاگنے کا سوچا تو رات کو یہیں باندھ دوں گا اور اگر اگلے دن دفنانے کی ضرورت بھی پڑی تو یہی جگہ ٹھیک رہے گی تمہارے لیے۔ جانا کا سانس اٹک گیا تھا۔ تم مجھے دھمکی دے رہے ہو؟ خشک لبوں پر زبان پھیرتی ہوئے ذرا بہادری سے پوچھنے لگی۔ خالی دھمکی تو نہیں دیتا، میں جو کہتا ہوں کر کے دکھاتا ہوں۔ پتہ تو ہوگا تمہیں۔ مسکراہٹ دباتے ہوئے جانا کے چہرے پر مرتا خوف دیکھنے لگا ہوں۔ میں تو کسی سے نہیں ڈرتی، ہار ماننے والی تو وہ بھی نہیں تھی۔ اچھا آؤ چھت پر چلتے ہیں، دعا کرو آج رمضان کا چاند نظر آ جائے۔ مجھے خوشی ہے اس بابرکت مہینے کی شروعات ہم نے اپنی زندگی کا نیا سفر شروع کر کے کی ہے جس میں تمہاری مرضی بھی شامل ہے اور اس بات کی خوشی زیادہ ہے وہ اسے تپانا نہیں بھولا تھا۔ شٹ اپ! اس کی آخری جرت پر وہ بدکی تھی۔ جان اس کے انداز پر ہنسنے لگا۔ اسٹاپ اٹ! اس کو مسلسل ہنستا دیکھ کر جانا کو کوفت ہونے لگی تھی۔ اچھا آؤ چھت پر چلیں۔ اس کا ہاتھ تھام کر وہ اٹھ کھڑا ہوا تھا۔ میں کوئی چھوٹی بچی نہیں ہوں جو خود چل سکتی ہوں۔ اپنا ہاتھ اس کی گرفت سے نکالتے ہوئے ذرا چتا کر بولی تھی مگر اگلے ہی لمحے ٹیبل سے ٹکرا کر گرنے لگی کہ جان نے ہمیشہ کی طرح پتیسی نکالتے اسے بازو سے تھام لیا تھا۔ جانا کا چہرہ شرمندگی سے پھیکا پڑ گیا۔ اپنا ہاتھ اس کی گرفت سے نکالتے ہوئے خاموشی سے آگے بڑھ گئی۔ اچھا ہے۔ اسے خاموش دیکھ کر جان ذرا مطمئن سا مسکرایا تو اس کے پیچھے باہر چلا گیا۔ رمضان کا چاند نظر آ گیا تھا۔ تھوڑی دیر بعد ہر طرف شور مچ گیا۔ اپنے گال پر ہاتھ رکھے اس نے بے یقینی سے اکرم صاحب کی طرف دیکھا تھا۔ کچھ بولنے کے لیے لب کھولے کہ اگلے ہی لمحے اکرم صاحب ضبط کھو کر اس پر تھپڑوں کی برسات کرنے لگے تھے۔ بس کرے اب! نور بیگم نے آگے بڑھ کے ان کے ہاتھ روکے تھے۔ زمین پر گرے عامر کو اب تک یقین نہیں آ رہا تھا کہ یہ تھپڑ ماموں نے اسے مارے ہیں۔ کیوں؟ بس کر دوں آج میرا جی چاہ رہا ہے کہ اس کا قتل اپنے ہاتھوں سے کر دوں۔ اپنا بیٹا سمجھ کے پالا تھا، ذرا فرق نہیں کیا اس میں اور جانا میں مگر اس نے کیا صلاح تھی یار؟ مجھے اس بے حیا کی وجہ سے اپنی بیٹی قربان کرنی پڑی۔ اس کے آنسو بیگم میرا دل کٹے جا رہا ہے۔ وہ کتنی منتیں کر رہی تھی کہ بابا مجھے چھوڑ کے مت جائے مگر میں کچھ نہیں کر سکا، کچھ بھی نہیں۔ وہ کہتے ہوئے پھوٹ پھوٹ کر رو پڑے تھے۔ نور بیگم کی آنکھیں بھی بھیگ گئی تھیں۔ عامر بے یقینی اور حیرانگی کے ملے جلے جذبات کے ساتھ ان کو دیکھ رہا تھا۔ وہ کیا بول رہے تھے اسے کچھ سمجھ نہیں آ رہی تھی۔ ماموں جان اس نے کچھ کہنا چاہا۔ بکواس بند کرو اپنی، اور اپنی گندی زبان سے میرا نام میرا قصور تو بتائے۔ ان کی بات کاٹ کر وہ دھاڑا تھا۔ ان دونوں نے ایک دوسرے کو دیکھا۔ پھر نور بیگم نے ٹیبل پر سے لفافہ اٹھایا جو جان نے یہ کہہ کر دیا تھا کہ میرے بچوں کے ماموں کو گفٹ کر دیجیے گا، اس کی طرف اچھال دیا۔ لفافہ ایک جھٹکے سے نیچے گرا تھا اور اس میں سے عامر کی تصاویر نکل کر ادھر ادھر پھیل گئی تھی۔ عامر کے پیروں تلے زمین کھسک گئی تھی اور دونوں ایک دکھ بھری نگاہ اس پر ڈال کر وہاں سے نکلتے چلے گئے۔ وہ پاگلوں کی طرح اپنی ایک ایک تصویر دیکھنے لگا۔ کچھ تو اتنی شرمناک تھی کہ اسے خود کو بھی یقین نہیں آ رہا تھا کہ وہ نشے میں اس حد تک گر سکتا ہے۔ مرد کا کردار بھی کسی رشتے میں اتنی اہمیت کا حامل ہوتا ہے جتنا کہ عورت کا، مگر اس بات کو سمجھنے والے
दुनिया में बहुत कम पाए जाते हैं। इसका सारा प्लान इसी बार उलट गया था। सर हाथों में गिरा वो पागल होने के करीब था। नहीं, इतनी इंसानी से मुझे नहीं हारना। अपने माथे पर आया पसीना पहुँचते वो बड़बड़ाया था, जाने यूसुफ तेरी उल्टी गिनती शुरू। जाना उठा, सहरी का वक्त हो गया है। वो उठ जाओ, रोज़ा नहीं रखोगी। जान कोई 10वीं बार आकर से पुकारा था। जाना ने मंदी मंदी आंखें खोल कर से देखा था, मगर जान को खुद पर जरा से फासले पर झुका देखकर इसकी पूरी आंखें फट से खुल गई थी। पीछे हटो, इसके सीने पर हाथ रखकर वो पीछे पीछे धक्का देते झटके से उठी थी। साथ ही अपने पहलू पर निगाह दौड़ाई थी। इसकी रात को बनाई हुई तकियों की बाट उसने जान और अपने दरमियान बनाई थी। बिल्कुल अपनी सही हालत में थी। इसने बेख्तियार खून का सांस लिया था। फ्रेश होकर टेबल पर आ जाना, नाश्ता तैयार है। वो संजीदगी से कहता बाहर निकल गया था। वो जरा हैरानगी से इसे अप्रन को देखती रह गई थी, फिर कंधे उचकाकर जुमाई को रोकती ब्लैंकेट सर पर रखकर वॉशरूम की तरफ बढ़ गई थी। जल्दी करो, टाइम होने वाला है। तुम्हारी सुस्ती है कि खत्म होने का नाम नहीं ले रही। इसको जूते घसीटता और निहाल सुस्त रफ्तार से आता देख कर जान को जरा गुस्से से बोला था। जाना जरा हैरान हुई थी। इसको पहली बार गुस्से में देख कर होना करती वो कुर्सी घसीट कर बैठ गई थी। लगता है नाश्ता तुमने खुद बनाया है, तभी हलक से नीचे नहीं उतर रहा। नरम चपाती को हलक से उतारती हुई इसका खून जलाना नहीं बोली थी। जान इसे इग्नोर किया, अब टिश्यू से हाथ साफ करने लगा था। जाना का मुंह बन गया था। इतना इग्नोर होने से अब न जाने इसे क्यों बर्दाश्त नहीं हो रहा था। अभी इसने कोई चौथा लकमा ही हलक से उतारा था कि सालन के बचने पर इसने वो खिलाकर जान की तरफ देखा, जो नहायत सुकून से इसकी हालत का मजा ले रहा था। जाना ये सोचना भी मत कि तुम आज का रोज़ा छोड़ोगी, वरना पूरा दिन वैसे भी मैं तुम्हें भूखा रखूंगा। अपनी हंसी जब्त किए वैसे धमकाता हुआ बोला था। जाने की रोने वाली शक्ल देख इसके लब फिर से फैल किए थे। और बर्तन समेटो, मेरे साथ। आया जी, आएंगी तो दो देंगी। मैंने सोचा था पहली सहरी अपनी बेगम को मैं अपने हाथों से करवाऊंगा। एक जला देने वाली मुस्कान इसके लबों पर सजी थी। जाना के पास कुछ कहने को नहीं बचा था, नाचार होकर से उठना ही पड़ा था। दरवाजे पर दस्तक हुई थी। यस, अकरम साहब ने एक बार पर नजर जमाए अंदर आने की इजाजत दी थी। सर झुकाए अंदर आमिर आया था। अकरम साहब के चेहरे पर इसे देखते ही नाराजी झलकने लगी। उनके कदमों में आकर बैठ गया था। उन्होंने पैर समेट लिए थे। मामू जान, मुझे माफ़ कर दे। वो सर झुकाए निहायत शर्मिंदगी से बोला था। वो खामोश रहे थे। मामू जान, मेरी कोई गलती नहीं है। मेरे फ्रेंड्स मुझे पार्टी का कह कर ले गए थे। उन्होंने ही वहाँ जाकर ज़बरदस्ती मुझे पिला दी। मामू, मैं तो ऐसे गुनाह का सोच भी नहीं सकता। मेरा यकीन करे। इसकी आवाज़ पर आई थी और आंखों में नमी झलकने लगी। या करण साहब को ऐसा लगा था। वो कुछ देर से पुरसोच नज़रों से देखते रहे, फिर इसकी तरफ बाजू फैला दी। इनकी मोहब्बत इनकी कमज़ोरी थी। आमिर फ़ौरन इनके सीने से लग गया था। तुम्हारी इस गलती का इज़ाला तो नहीं हो सकता, क्योंकि अब तुम जाना को खो चुके हो। कोशिश करो कि इसे भूल जाओ। इसका सर दबाते हुए नरमी से कह रहे थे। जी मामू, उसने फरमाबरदारी के सारे रिकॉर्ड तोड़ते हुए कहा। वो अपने आंसू साफ करने लगे थे। या मैं बहुत स्मार्ट हूँ या बहुत बुद्धू हैं। इनके सीने से लगे आमिर ने इस्तज़ाई अंदाज में सोचा था। हाय अल्लाह जी, मैं मर जाऊंगी। अभी सुबह के 11 का टाइम हुआ है। जान बाहर लाउंज में कुछ पेपर्स और फाइल्स फैला रहे काम में मसरूफ था। जब भी जाना की आवाज़ पर इसके लबों पर मुस्कान दौड़ गई थी। उठ गई। जाना पेन को हरकत में लाते वो अपना काम करता से पूछने लगा था। मेरा नाम जाना है, मुझे इस वाहियात नाम से मत पुकारा करें। वो बदतमीजी से बोली थी। जान ने फाइल से नज़र उठाकर से देखा। वो इस वक्त बनियान और ट्राउज़र में मलबूस था। अच्छा बताओ, मैं तुम्हारा कौन हूँ? इसकी तरफ मुकम्मल तवज्जो की वजह से पूछने लगा था। ज़बरदस्ती के शोहर, जिसने ज़रा लिहाज न किया था। चलो तुम मानती तो हो मुझे अपना शोहर, इसने इत्मीनान से कहा। हाँ बिल्कुल, मगर ज़बरदस्ती का। वो टीवी ऑन करने के लिए अपना मोड ढूंढने लगी थी। वो कम ऑन, मैंने सुना है मियाँ बीवी एक दूसरे के लिबास होते हैं, और मेरे मुताबिक मैं बाद में इनका नाम भी एक के साथ होना चाहिए, जैसे हमारा है। जाना की तस्वीर है ना। किसका खून जलाने में जान ने कोई कसर नहीं छोड़ी थी। और अगर बीवी बोर हो रही हो तो मियाँ इसको तंग करके इसकी बोरियत भी दूर कर सकता है, जैसे मैं तुम्हारी करने वाला हूँ। इससे पहले कि जाना समझती हूँ, उसका हाथ अपनी गिरफ्त में मजबूत गिरफ्त में ले चुका था। जान, ये क्या बदतमीज़ी है, छोड़ो मुझे। जान, मैं कहती हूँ छोड़ो। वो बुखलाकर अपना हाथ छुड़वाने लगी, मगर वो ढीठ बना हंसता रहा था। अजीब आदमी, छोड़ो मुझे, छोड़ो। या अल्लाह, मेरी बीवी मुझे जान भी कहती है और नाराज़ भी होती है। मैं किधर जाऊँ आखिर? इसकी डटाई अरूज पर थी। नहीं, मैं तुम्हें वो वाला जान नहीं कहा, वो वाला कहा है। वो बुखलाकर भी न जाने क्या कह रही थी। कौन से वाला? जान हंस हंस के बेहाल होने जा रहा था। एक तो तुम्हारा नाम इतना वाहियात है, मैं क्या करूँ? वो थक कर अब रोमांसी होकर बोली थी। अपने नाम पर गौर इसको ज़ाद करता हुआ इस्तेज़ाई अंदाज में बोला था। और हाँ, याद रखना, तुम्हारा नाम ज़्यादा रोमांटिक है। इसको आंख मार कर वो अपने काम में बिजी हो गया था। जाना ने कहा जाने वाली नज़रों से इसे देखा और पैर पर रखती वहाँ से चली गई। जान से तो वो दोबारा पंगा नहीं ले सकती थी, ये इसने अहद कर लिया था। नमाज पढ़कर वो घर को लौटा था। सामने जाना लॉन में चहलकदमी कर रही थी। मुस्कुराता हुआ उसके पास आकर ठहरा। बस कर दो, इतना चलोगी तो थक जाओगी। इसका मुसलसल वो करता देखकर उसने बोलने में पहल की थी। नहीं थकती मैं, वो धीमी आवाज़ में बोली थी, मगर इसकी आवाज़ से झलकती नमी जान से छुपी न रह सकी थी। जाना, रो क्यों रही हो तुम? इसका रुख अपनी तरफ मोड़ते हुए नरमी से पूछने लगा था। तुम्हारी वजह से मुझे रोना आ रहा है। इसके हाथ अपने शाने पर से हटाते हुए रोते हुए बोली थी। मैं
मैं हमेशा तुम्हारे हंसने की वजह बनना चाहता हूँ, रोने की नहीं। वो ज़रा थके थके लहजे में बोला था। वो खामोश रही। क्या चाहती हो जान को बताओ। मैं दुनिया की हर खुशी तुम्हारे कदमों में लाकर ढेर कर दूंगा। मुझे मम्मा पापा के पास जाना है। हाथों के पूछते से आंसू साफ करती हुई ज़रा इल्तिजाइया लहजे में बोली थी, बस इतनी सी बात, जाओ तैयार हो जाओ। फिर इतनी सी बात के लिए तुमने अपने इतने कीमती आंसू ज़ाये किए। वो नाराज़गी से बोला था। जाना ने हैरानगी से इसे देखा। ये शख्स चाहे से सताता था, रुलाता था, मगर इसके हर अंदाज में इसके लिए मोहब्बत होती थी। सची से लगा शायद जाने से फिर से तंग कर रहा है। सची जाओ, रेडी हो जाओ, अब निकलते हैं, फिर मिलकर वापस आ जाएंगे। ओके। वो खुशी से अंदर भागी थी। जाने यूसुफ कौन था, इसके साथ क्यों था, फिलहाल इसे ये सब भूल गया था। अस्सलाम वालेकुम। घर में दाखिल होते ही पहुंची पास में बोली थी जाना। बेटी नूर बेगम किचन से निकलती खुशी से इसकी तरफ लिपकी थी। इसके पीछे जान भी दाखिल हुआ था। मेरी बच्ची कैसी हो, अपने साथ लगाए वो बेताबी से इससे पूछ रही थी। कैसे हो बेटा। उन्होंने जान के सर पर हाथ रखा था। अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक, वो नरमी से बोला था। बाप को देख जानन की तरफ लिपकी थी। वो बेयकीनी से बेटी को देखने लगे थे। शोर की आवाज़ सुनकर आमिर कमरे से निकला। सामने जान और जाना को देख कर इसकी आंखें जल उठी थी। स्किन और पर्पल कलर के इम्तियाज में मुकम्मल जोड़ा पहने जाना चहकती हुई अकरम साहब से लिपटी हुई थी और वो खुशी से रो रहे थे। साथ ही जान सोफे पर बैठा टांग पर चढ़ा मुस्कुराता हुआ ये सब देख रहा था। इसकी मुस्कुराहट से आमिर को अपना खून खोलता हुआ महसूस हुआ था। इसके एक एक अंदाज से शहानापन झलकता था। गहरी सांस लेकर इसने खुद को कंपोज किया और शराफत का लिबादा ओढ़े इनके पास चला आया। सबसे पहले जान की नज़र इस पर पड़ी थी। एकदम मुस्कुराहट लबों पर सजाए हुए देखने लगा। जाना के चेहरे पर नफरत और दुख झलकने लगा था। इसे अब आमिर की मौजूदगी इसकी शक्ल से भी नफरत महसूस होने लगी थी। आमिर की गलती ने इसकी ज़िंदगी का पासा पलट दिया था। जगह जगह नजरें इसने हाथ में लाकर जान की तरफ हाथ बढ़ाया था। जवाबन वो भी उठा से गले लगा लिया। आमिर वहाँ बैठा हर नफूस हैरत से कंग रह गया था। अरे आप सब खामोश क्यों हो गए हैं। कमीज जाके वो बैठा, ज़रा हैरानगी से पूछने लगा। आमिर अपनी हैरत छुपाता वहीं बैठ गया था। चलिए मैं आपको एक शेर सुनाता हूँ, उम्मीद है आप सबको पसंद आएगा। उसने संजीदगी से बोला। हाँ ज़रूर सुनाओ। अकरम साहब मुस्कुराए थे। आमिर को अपने बच्चों का मामू बनाना चाहता हूँ। मेरी सादगी देख मैं क्या चाहता हूँ। किस कदर मासूमियत थी इसके लहजे में। पहले पल तो बिल्कुल खामोशी छाकर फिर बेसाख्ता अकरम साहब का कहकर गूंजा था। नूर बेगम किचन का कहकर वहाँ से चली गई थी, जबकि जाना का चेहरा हंसी रोकने के चक्कर में की शिद्दत से लाल हो गया था। इसका बदमाश शोहर कहीं अपनी हरकतों से बाज नहीं आता था। सिर्फ चेहरा थी। आमिर ने जान की तरफ देखा जो बजाय मुस्कुराने के संजीदगी से इसकी तरफ देख रहा था। एक झटके से वो उठा और बाहर निकल गया। दिन गुजर गए थे। जाना की अजनबियत बिल्कुल ख़त्म हो गई थी। जाना जो पहले इसे नफरत का भरम बढ़ती थी, खुद ही इसकी मोहब्बत के पिंजरे में कैद हो गई थी। वजह इसकी बेपनाह मोहब्बत, पाकीज़ा मोहब्बत थी। इसने कभी जाना से अपना हक नहीं मांगा था। थोड़ी बहुत नोक-झोंक भी इनके बीच चलती रहती थी। अब वो हर रोज़ इसे मामा पापा से मिलवाने ले जाता था। हर रोज़ रात को घर वापस आने के बाद इसके लिए तोहफ़े लाता था। कोई दिन ऐसा नहीं था जब वो इसके लिए तोहफ़ा ना लाया था। बज़ाहिर तो वो नाक मुँह चढ़ाकर तोहफ़ा थाम लेती थी, मगर दिल था कि खुशी और मोहब्बत से भर जाता था। जब वो इसे घर से घुमाने ले जाता तो वो अपने हाथों से चादर उड़ाता था और इसकी यही आदत थी। जिसने जाना किसी तरह माल किया था, इसकी कदर थी जो जाना के दिल में बढ़ती जा रही थी। ये 27वां रोज़ा था। जाना बिजनेस के सिलसिले में दूसरे शहर गया हुआ था। असर का वक्त था। वो बालों का ढीला से जूड़ा बनाती किचन में पहुंची। मुलाजमत सारे काम करके जा चुकी थी। पतीली पर से ढक्कन उठाकर वो खाने की महक को महसूस करने लगी। जो ही इसने लाउंज में कदम रखा, वहाँ आमिर पहले से मौजूद था। तुम और यहाँ। वो आमिर को देखकर डटकी थी। हाँ मैं जान से मिलने आया था। कहाँ है। बहुत ज़रूरी काम था। वो मुस्कुराते हुए जाना से पूछने लगा। घर पर नहीं है वो, तुम जाओ यहाँ से। इसे आमिर की मौजूदगी से डर लगने लगा था। साथ ही तेज़ से अपने कमरे की तरफ बढ़ी के सामने पड़े सोफे को ना देख सकी। इससे पहले कि वो गिरती, आमिर ने आगे बढ़कर बचा लिया था। एक झटके से उससे दूर हुई थी, पर जिसम पसीने से शराबूर हो गया। वो वापस कमरे की तरफ भागी कि आमिर ने इसका पल्लू पकड़ के इसे रोक लिया था। बस तुमसे माफ़ी मांगना चाहता हूँ, हो सके तो मुझे माफ़ कर देना। इतना कहकर वो रुका नहीं, वहाँ से निकलता चला गया। एक ना खत्म होने वाली बेचैनी ने इसे आन घेरा था। भागकर वो कमरे के अंदर चली गई थी और अंदर घुस के कुंडी लगा दी। बेटा मैं देख रहा हूँ कब से यहाँ अकेले बैठे हो। कोई परेशानी है तो तुम हमसे बयान कर सकते हो। जान सर झुकाए अपने हाथों की लकीरों को घूरता वो तमाम बातें सोच रहा था जिन पर इसे अब नदामत महसूस हो रही थी कि मौलवी साहब की आवाज़ पर चौंका था। मौलवी साहब, मुझे लग रहा है कि मुझसे बहुत बड़ा गुनाह हो गया है। मैंने किसी पर बहुत ज़्यादा जुल्म कर दिया है। वो सर झुकाए नमदार आवाज़ में बोला था। तुम अपनी परेशानी हमसे बयान कर सकते हो। नौजवान वो शफकत भरे अंदाज में बोले थे। मौलवी साहब, मैंने मोहब्बत और ताकत के नशे में गुम होकर एक औरत पर जुल्म किया है। मैंने इससे ज़बरदस्ती निकाह किया, इसके माँ बाप को डराया। मैंने ज़िंदगी में कभी ऐसा कुछ नहीं किया, इसलिए मुझे गुनाह का ये एहसास चैन नहीं दे रहा। मैं क्या करूँ। वो औरत शायद आज तक मुझे कबूल नहीं कर पाई। मैं क्या करूँ कि वो और मेरा अल्लाह मुझे माफ़ कर दे। वो किसी बच्चे की तरह रोता हुआ मौलवी साहब के हाथ थाम गया था। मौलवी साहब के चेहरे पर गम गुस्सा झलकने लगा था। एक औरत जो तुमसे निकाह के लिए राज़ी नहीं थी, इस पर जुल्म करते हुए तुम्हें रहम नहीं आया क्या।
वो अपनी बेटी के साथ ये सब होता देखने के लिए तैयार हो कि कल को कोई राह चलता मर्द आए तुम्हारी बेटी को इस तरह रुसवा करे, तुम्हें डराए धमकाए कि तुम इस तरह इस सब के लिए तैयार हो। इसकी आवाज़ में गुस्से में बुलंद हो गई थी। नहीं मौलवी साहब, नफ़ी में सटे अपने गाल पर बहते आंसू को पूछने लगा था, तो जाओ इस औरत से माफ़ी मांगो, इसके वालिदैन से माफ़ी मांगो, फिर अपने रब को राज़ी करो, अपना रिश्ता इस औरत के साथ बचाने की कोशिश करो, हर मुमकिन कोशिश करो, और अगर वो राज़ी हो जाए तो अपनी दुनिया के सामने इज्जत दो, और अगर वो राज़ी नहीं होती तो इसे आज़ाद कर दो। मैं बस तुम्हें इतना ही मशवरा दे सकता हूँ, अल्लाह तुम्हारे लिए आसानियाँ पैदा करे। वो कहते ही वहाँ से उठ के चले गए थे। पीछे जान अकेला रह गया था। सुनिए जी, आपने देखा तो होगा हमारी जाना कितनी खुश लग रही है। रोज़ मैं कहती हूँ ना कि आप से कुदरत के हर फैसले में हिकमत होती है। यकीन मानिए, अपनी बेटी को चहकता देखकर मेरा तो सिर खून भर जाता है। जायका कब अकरम साहब को पकड़ा कर उनके साथ ही बैठ गई थी। अकरम साहब के चेहरे पर खुशी से भरपूर मुस्कान ठहरी थी। जी कहती हो तुम, जान वाकई बहुत अच्छा लड़का है। इनके चेहरे पर पूरा सुकून ही सुकून था। वही हमें इस अब सुन्नत के मुताबिक वलीमा भी करना चाहिए। वो इनसे अपनी खुशी शेयर करने लगे थे। वो दोनों बातों में मसरूफ़ हो गए थे। इस बात से अनजान के दो हसरत से बड़ी नज़र इनकी खुशियों को आग लगाने को काफ़ी थी। सुनो, फूलों के ज़ेवर का एक मुकम्मल सेट दो, और तुम्हारे पास जितने भी गजरे हैं वो सब पैक कर दो। बटवे से 1000 के कई कड़कदार नोट निकालता मुसरूफ़ अंदाज में फूलों वालों से मुखातिब हुआ था। यासिर मुस्कुराते हुए अपने बॉस को देखने लगा, जो रोज़ अपनी बेगम के लिए तोहफे अपने हाथों से लेता था। ये लो सारे रख लो। दुकानदार के हाथ में पैसे थमाता हुआ साल निकाल कर मैसेज चेक करने लगा। इसके खास बंदे का मैसेज था। कुछ पिक्स इसे सेंड की गई थी। वो वही खड़ा इन्हें ओपन करने लगा। इन्हें देखते ही ये जान के पैरों तले ज़मीन खिसकी थी। जबड़े गुस्से से तन गए थे। आमिर अचानक इतनी करीब की तस्वीर देख के अपना खून खोलता हुआ महसूस हुआ था। फूलों को वहीं फेंकता हुआ लंबे लंबे टाक बढ़ता गाड़ी की तरफ बढ़ा था। यासिर भौंकला के इसके पीछे भागा। इस आमिर को तो मैं छोड़ूंगा नहीं, मगर जाना तुम अपनी खैर मनाओ। सुर्ख आंखों से सामने की तरफ घूरता वो तस्वुर में जाना से मुखातिब हुआ था। जान को गुस्सा बहुत कमाता था, मगर शक भी आता था तो बाही लाता था। फ्रीजर से कबाब निकाल कर इसने प्लेट शेल्फ पर रखी थी और फ्राइंग पैन में ऑयल रेड़ने लगी। साथ ही हल्की हल्की आवाज़ में आखिरी सूरतों की तिलावत भी कर रही थी। रमज़ान ख़त्म होने को था, जल्द ही इसका वलीमा होना था, और वह इस रिश्ते में मुकम्मल तौर पर बनने से पहले वह तमाम गलतफहमियाँ को दिल से निकाल देना चाहती थी। आज अफ्तारी के लिए इसने अपने हाथों से जान के लिए चीज़ें बनाई थी। अगरचे वो कोई अच्छी कुक नहीं थी, मगर जितना कुछ बना सकती थी उसने ज़रूर बना लिया था। कबाब तलने के बाद इसने फ्रूट चाट, वहीं दही बड़े और रोल बनाए। एक तो रोज़ा था और ऊपर से किचन में खड़े होकर गर्मी में काम करना मशक्क़त तलब काम था। काम से फारिग होकर पेशावर लेने वॉशरूम घुस गई थी। बाल ड्रायर से खुश करने के बाद उसने हल्का सा मेकअप किया। गोल्डन और स्याह ड्रेस इसके गोरी रंग पर खूब जच रहा था। अपनी तैयार से मुतमिन होकर बाहर निकली थी। वॉल क्लॉक पर नजर दुहराई। अभी अफ्तारी में टाइम था। थोड़ी देर बाद टेबल सेट करने का सोच कर वो वहीं सोफे पर बैठ गई थी और साथ ही बड़ी किताब उठाकर पढ़ना शुरू की। थोड़ा सा टाइम और गुजरा। बाहर में गेट खुलने की आवाज़ आई थी। गाड़ी गैराज में दाखिल हुई। जान और यासिर की मिली जुली आवाज़ें जाना ने बेख्तियार काटे थे, जहाँ से वह इजहार मुफ्त का ख्याल दिल को दरका देता था। न जाने से क्यों जान की आवाज़ ऊंची लगी थी। ज़रा से बेचैनी से अपने वजूद में दौड़ती हुई महसूस हुई थी। किताब साइड पर रखते उंगलियां में दौड़ने लगी। फिर बेचैनी से उठकर खड़ी होगी। बचरा हुआ जान जो ही अंदर आया, सामने लशपश से तैयार टहलती हुई जाना पर नजर पड़ी। इसकी आंखों में एक तासुर सा उभरा था। जाना मुड़ी अपने सामने खड़े जान को देखकर इसके लबों पर मुस्कुराहट आन ठहरी थी। जान मजबूत कदम उठाता इस तक पहुंचा था और एक झटके से इसकी कलाई अपनी गिरफ्त में ली थी। जाना ने चौंक कर इसे देखा। जान इसने कुछ कहना चाहा, मगर उसे कलाई से खींचता बाहर की तरफ ले जाने लगा था। जान, मुझे आप कहाँ लेकर जा रहे हैं? वो अपनी कलाई छुड़वाने की कोशिश करती इससे सवाल कर रही थी, मगर वो पीछे इसे बाहर ले आया था। जान, मेरी बात तो सुनिए प्लीज़, जवाब तो दे। जान, शट अप। इसको अपनी गिरफ्त से आज़ाद करता हुआ एकदम दौड़ा था। जाना मुंह पर हाथ रख के 2 कदम पीछे हुई थी। डर से जिस्म कँपाने लगा था। मेरी पीठ के पीछे तुम ये सब करती हो? मोबाइल की स्क्रीन इसके सामने किए वो तल्खी से पूछने लगा था। जाना के पैरों तले ज़मीन खिसक गई थी। नहीं नहीं जान, मेरा यकीन करे, ये सब कुछ मैंने जानबूझकर नहीं किया। वो तुम्हें गिरने लगी थी तो आमिर ने इसकी बात करते वो उंगली होंठों पर रखते से खामोश करवा गया था। आंखों देखे को कैसे जुटलाऊं? इसकी काटदार नज़रों से जाना की सांसें रुक गई थी। जान, अल्लाह की कसम, मेरा यकीन करे, मैं झूठ नहीं बोल रही। बेतहाशा रोते हुए अपनी सफाई पेश करने लगी थी। चुप, एकदम चुप। मैं बेवकूफ़ था जो तुम्हारे प्यार में अंधा होकर ये सब न देख सका। इसका लहजा, इसकी बातें जाना की रूह निकालने के लिए काम कर रहे थे। चलो तुम निकलो मेरे घर से, जाओ अपने घर और दोबारा यहाँ मत आने। से कोहनी से पकड़ कर खींचता हुआ आगे बढ़ने लगा था। जान, मेरा यकीन करे, मैंने कुछ नहीं किया। इसके पीछे खींचते हुए मिन्नतें कर रही थी। जान, मैं सिर्फ आपसे प्यार करती हूँ, मेरी बात का यकीन करे। इसकी बात सुनकर जान एक लम्हे के लिए रुका था। इसके दिल में एक टीस सी उठी थी और जान की तरफ देखा था। चेहरा जिसका आंसू से मुकम्मल भीग चुका था। अगले ही लम्हे से वो गाड़ी की पिछली सीट पर धकेल चुका था। सदाम, जाओ बीबी जी की चादर उठा कर लाओ, अंदर से
دروازہ باہر سے لاک کرتا ہوا صدام کو کہنے لگا تھا، جان میرا یقین کریں، میں آپ سے محبت کرتی ہوں، میں صرف آپ کی وفادار ہوں۔ اس نے جان کے آگے ہاتھ چھوڑ دیے تھے، اس کے بندے ہاتھوں سے نگاہیں چڑھا گیا۔ مجھے مت چھوڑے، میں آپ کے بغیر مر جاؤں گی۔ مگر جان نے اس کی ایک نہ سنی، چادر اس کی طرف پھینک کر اس نے صدام کو اس کے گھر چھوڑ کر آنے کا اشارہ کیا تھا۔ وہ سر جھکائے گاڑی کی طرف بڑھا تھا اور جان کے حکم کی تعمیر کرنے لگا۔ گاڑی جھٹکے سے حرکت میں آئی تھی، جانا ہچکیوں سے رو رہی تھی۔ جان وہاں سے بن کر اندر کی طرف بڑھ گیا تھا۔ گیٹ سے باہر نکلنے تک جانا بے بسی سے دیکھتی رہی، مگر وہ اس کی طرف نہیں مڑا تھا۔ کام ہو گیا ہے، سگریٹ کا کش لگاتے ہوئے اس نے دریافت کیا۔ جی مالک، شفیق کی سرگوشی نما آواز گونجی تھی۔ اس کا قہقہ گونجا، آنکھوں کی چمک بڑھ گئی تھی۔ چل، تمہیں منہ مانگا انعام ملے گا، بس ایک بار مجھے میرے مقصد میں کامیاب ہونے دو۔ ایش ٹرے میں سگریٹ مسلتے ہوئے اس نے شفیق کو خوش کیا تھا اور کال کاٹ دی۔ ایک مطمئن مسکراہٹ اس کے لبوں پر دوڑ گئی تھی۔ جان یوسف بڑا کمظرف نکلا، ایک منٹ نہیں لگایا اپنی جانا کو گھر سے فارغ کر دیا۔ وہ ہنس رہا تھا بے تحاشا، وہ فتح کے بہت قریب تھا، بہت قریب تھا۔ کتنے قدم لیے وہ گھر میں داخل ہوا تھا، آنکھوں سے آنسو سیلاب کی طرح رواں دواتے۔ ماما داخل ہوئی تھی۔ ماما اندر داخل ہوتے اس نے بوجھل آواز میں کہا تھا، ارے جانا بیٹی۔ نور بیگم ذرا حیران ہوتی، سچ میں معمول کچن سے نکلی تھی ماما، وہ بچوں کی طرح کہتی زمین پر بیٹھ گئی تھی۔ جانا بچہ، اکرم صاحب اس کی عجیب سی حالت دیکھ کر اسے پکارتے کمرے سے نکلے تھے۔ جان کہاں ہے بیٹا؟ ماما نے اسے صوفے پہ بٹھایا، اس کا گال تھپتھپا کر پوچھا تھا۔ ماما جان نے مجھے چھوڑ دیا، وہ نہ چیخی تھی نہ روئی تھی۔ اس ٹھہرے ہوئے لہجے میں جو درد تھا، اس نے ان دونوں کا جیسے کلیجہ چیر دیا تھا۔ کیا کہہ رہی ہو بیٹا؟ اکرم صاحب کا دل دہل گیا تھا۔ بابا جان نے مجھے چھوڑ دیا، وہ کہتا ہے میں بہت بری ہوں، اس کی پیٹھ پیچھے عیاشیاں کرتی ہوں، گندی ہوں، بدکماش ہوں، واہیات ہوں۔ وہ مری نکتے پر نظریں جمائے ایک ہی سانس میں بولتی جا رہی تھی، استغفار۔ اکرم صاحب کے منہ سے بے ساختہ داغ ہوا تھا۔ نور بیگم شوق سی بیٹی کا زرد چہرہ دیکھ گئی تھی۔ اکرم صاحب، مجھے اس کی حالت ٹھیک نہیں لگ رہی ہے، پلیز جان بیٹے کو فون کریں نا اور اسے پوچھیں کیا ہوا ہے جانا کو، جو اس گھر سے یوں بے عزت کر کے نکال دیا۔ ان کی آواز ضبط کی شدت سے کانپ رہی تھی۔ کیا ہے؟ جانا بڑبڑائی، میری پیٹھ پیچھے تم یہ سب کرتی ہو؟ جان کی آواز ہتھوڑے کی طرح اس کے سر پر بجی تھی، اس نے بے اختیار کانوں پر ہاتھ رکھے تھے۔ میں ہمیشہ تمہارے ہنسنے کی وجہ بننا چاہتا ہوں، رونے کی نہیں۔ کہیں سے دور سے جان کی آواز آئی تھی، وہ وحشت سے اپنے بال نوچنے لگی۔ اس کے کردار پر پہلی بار آواز اٹھی تھی، وہ بھی اس کے محبوب شخص کی طرف سے۔ اسے لگ رہا تھا جیسے وہ سرے بازار جان کے ہاتھوں رسوا ہوئی ہے۔ یہ درد ناقابل برداشت تھا۔ میاں بیوی ایک دوسرے کا لباس ہوتے ہیں، ویسے ہی ان کا نام بھی ایک ہو جانا چاہیے جیسے ہمارا ہے۔ جانا کتنا سویٹ ہے نا۔ جان پلیز مجھے چھوڑ کر مت جاؤ، میں آپ سے بہت محبت کرتی ہوں، آپ یوں میرے کردار کشی نہیں کر سکتے۔ وہ کانوں پر ہاتھ رکھتے چیخنے لگی تھی، جانا میری بچی۔ نور بیگم نے اسے سینے سے لگایا تھا، اگلے لمحے وہ ہوش سے بیگانہ ہو گئی تھی۔ پلیز ڈاکٹر کے پاس چلیں، اس کو بے تحاشا چومتے ہوئے نور بیگم چیخی تھی۔ سر، بہت اچھا موقع ہے، بوڑھا بوڑھی اپنی تتلی کو لے ہاسپٹل کی طرف روانہ ہے، کیوں نہ ایک ہی بار میں کام تمام کر دے۔ فون کے اس پار عامر کو شفیق کی پرسرار آواز سنائی دی تھی، نیکی اور پوچھ پوچھ کا جاندار کہکہ گونجا تھا، اسے ایک ایکسیڈنٹ بنانا ہے اور یہ تمہاری ذمہ داری ہے۔ الکوحل حلق میں انڈیلتے ہوئے وہ سرگوشی میں بولا تھا، اوکے باس۔ کال کٹ چکی تھی۔ عامر سن گلاسز لگاتا اٹھ کھڑا ہوا، وہ اس گیم کا مزہ لینا چاہتا تھا جو اس نے کھیلی تھی۔ گاڑی کی کیز اٹھ انگلی میں گھماتا ہوا باہر نکل گیا تھا۔ دوسری طرف شفیق کے ساتھ کسی اور کا کہکہ گونجا تھا۔ عامر کے مقابل میں کوئی عام شخص نہیں تھا۔ تیز چلائیں گاڑی آپ پلیز، نور بیگم جانا کو دیکھتی بے چینی سے اکرم صاحب کو کہنے لگی تھی، ساتھ ہی مسلسل جانا کو ہوش میں لانے کی کوشش کر رہی تھی۔ ٹپ ٹپ گرتے ان کے آنسو جانا کا چہرہ بھگو رہے تھے۔ الہی خیر! اکرم صاحب کے پیر بے اختیار بریکس پر پڑے تھے۔ ایک طرف سے بڑی اسکول بس اور دوسری طرف سے مال سے بڑا ٹرک ان کی طرف آ رہا تھا اور بیچ میں اتنی سی جگہ بچی تھی کہ حادثہ ممکن تھا۔ ٹرک والے کو بجائے بریک لگانے کے خود کی طرف بڑھتا دیکھ کر وہ کلمہ پڑھنے لگے تھے۔ موت کے خوف نے ان کے آواز سلپ کر دی تھی۔ نور بیگم کی بے ساختہ چیخیں پوری گاڑی میں گونجی تھی۔ دور اطمینان سے گاڑی میں یہ منظر دیکھتے عامر نے سن گلاسز لگائے، بائیں پہ مامانی اینڈ جان کی ہونے والی مرحوم جانا۔ بڑے تفاخر سے وہ گاڑی موڑ گیا تھا، اسے پتا تھا کہ ابھی ایک زوردار دھماکہ ہونا تھا اور 3 لوگوں کی سانس کی ڈوری ٹوٹنی تھی، مگر وہ یہ بھول گیا تھا کہ زندگی اور موت اللہ کے ہاتھ میں ہوتی ہے۔ جو پتھر میں موجود کیڑے کو رزق دے سکتا ہے، وہ ان تینوں کی زندگی کی حفاظت بھی بآسانی کر سکتا ہے۔ وہ اوپر سے جتنا بہادر بنتا تھا، اندر سے اتنا ہی ڈرپوک تھا، اس لیے اپنے ہی بنائے ہوئے گیم کو پورا ہوتا نہیں دیکھ سکتا تھا۔ کوئی آواز نہیں آئی، وہی عام سا روزمرہ کا شور۔ اچانک ٹرک کے ٹائر چرچرائے تھے، وہ حیرانگی سے پیچھے مڑا۔ اس کے خیال میں تو وہاں چیخیں ہونی چاہیے تھی، خون ہونا چاہیے تھا، تھوڑی دیر بعد اسے بھی آنسو بہاتے ہوئے وہاں جانا چاہیے تھا۔ یہ کیا ہو گیا؟ اگلے ہی لمحے پولیس کا سائرن بجنے لگا تھا۔
मिस्टर आमिर आप को अपने मामू और मामी और इनकी बेटी पर कातिलाना हमला करने के जुर्म में गिरफ्तार किया जाता है। इसको सामने हथकड़ी लहराई गई थी। खौफ और हैरानगी की शिद्दत से इसकी आंखें उबल रही थी। वो इतना हैरान था कि मामू की गाड़ी को अपने सामने रखता ना देख सका। हिम्मत भी कैसे हुई मेरी बीवी और मेरे ससुर सास की तरफ मेरी आंखों से देखने की। अब सड़ो जेल में जान ने यूसुफ तुम्हें इतनी आसानी से बाहर नहीं आने देगा। आने वाले आवाज़ पर इसने कर्ण खाकर देखा था। सामने जान के साथ शफीक खड़ा हंस रहा था। शफीक इसके लबे यकीनी के अंदाज में वाह हुए थे। सॉरी आमिर साईं, पर हम सिर्फ जान यूसुफ के लिए काम करते थे और आपके साथ काम तो हम कर रहे थे, मगर जान सर के लिए। शफीक की आवाज़ से सुनाई दी थी। इतना बड़ा धोखा क्या इसने आमिर के साथ? ये कैसे हो सकता है? जो कुछ तुम्हें अपने बाप जैसे मामू के साथ करना चाहे, इसके बाद तुम क्या समझते हो तुम्हें वफा मिलती है? अरे आगे अपना अंजाम देखो। ज़मीर फौरन बोला था। इसके हाथ हथकड़ियों में जकड़ गए थे। एक बाप टप हुआ था। गेम का लेवल एंटर जिसमें वो ओवर हो गया था। जाने यूसुफ के हाथ वो मजीद गेम नहीं लगाएगा। इस चीज़ का एहसास पुलिस मोबाइल में एक मुजरिम के तौर पर बैठकर हो गया था। हॉस्पिटल का माहौल इस वक्त नमदार सा हो गया था। बेंच पर रतन साहब सर झुकाए बैठे थे। नूर बेगम बेहोश पड़ी जाना के साथ बेड पर इसका हाथ पकड़े बैठी थी। आंसू की आंखों से मुसलसल रफा दफाते खिड़की के पास खड़े जाने परेशानी से अपनी पेशानी मसली देखी। होश में आ रही है मेरी बेटी। नूर बेगम की दबी दबी जोश सी आवाज़ कान में पड़ते ही वो तेज से पलटा, जहाँ जाना की पलकों में लर्जिश और हाथ की हरकत इसको होश में आता जाहिर कर रही थी। जान होश में आते ही इसके लबों से पहला लफ्ज़ ये अदा हुआ था। वो इस शख्स का था। बेटा वो रहा जहाँ यही है। वकरम साहब ने जान को अपनी तरफ आता देखकर इसके सर पर हाथ रखते हुए बताया था। नम आंखों में हज़ारों शिकवे लिए जान को देख रही थी। वकरम साहब नूर बेगम का हाथ पकड़े वहाँ से चले गए। पीछे वो दोनों अकेले रह गए थे। जान बैठ के करीब चेयर खींच के इसके पास बैठ गया था। जान अभी तक इसे देख रही थी। जान ने नरमी से इसका ड्रिप वाला हाथ थाम कर सहलाना शुरू किया था। कुछ कहो कि नहीं। थोड़ी देर खामोश रहने के बाद आखिर इसे बोलने में पहल करनी पड़ी थी। अपने शौहर की पीठ पीछे याशा करने वाली औरत जब रंगे हाथों पकड़ी जाए तो इसके पास कहने का कुछ नहीं होता। कोई वजाहत, कोई सफाई नहीं। इसकी आवाज़ फीकी थी। जान ने करब से आंखें मच रही थी। ऐसा मत कहो। इसने इल्तिजा की थी। तो फिर आप ये सब कहेंगे। ठीक है, मैं खामोश हो जाती हूँ। मुझे माफ़ कर दो। मैं अपनी प्लानिंग में ये भूल गया था। मैं इस गेम को तो जी जाऊँगा, मगर जिसके लिए मैं खेल रहा हूँ कहीं जीतने के नशे में से ना हार जाऊँगी। मैं जाना हैरान हुई थी। हाँ, जान थका थका सा मुस्कुराया था। चंद लम्हे बाद गोया हुआ जब आमिर हमारे घर आया था तो उसकी यही चाल थी कि तुम्हारे साथ ऐसी कोई हरकत हो जाए जिससे वो तुम्हें मेरी नज़रों से गिरा सके। शफीक मेरा खास बंदा जिसे मैंने खुद आमिर के पास भेजा था, वो दिखने में तो आमिर के साथ काम करता था, मगर हकीकत में आमिर की एक हरकत की रिपोर्ट मुझ तक पहुंचाता था। मैं जानता था कि उस सच की दौलत के पीछे पड़ा है जिसके लिए तो वो तुम्हारा इस्तेमाल कर रहा था। तुम्हें मोहरा बनाकर अपनी गेम खेल रहा था। मैं जानता था हमारी इस तरह शादी हो जाने और इसके पोल खोलने के बाद वो जब चुप नहीं बैठेगा, तब भी मैंने ये सारी गेम खेली थी। और देखो आज आमिर अपने अंजाम को पहुंच चुका है, इतना कि वो चुप हो गया है। जाना खामोश रही थी। कुछ लम्हे दोनों के बीच खामोशी छाई रही। जाना इस खामोशी को चीरते हुए जान की आवाज़ गूंजी थी। जाना ने चौंक कर इसको देखा। वो रो रहा था। वो शख्स जिसको इसने हमेशा हंसते मुस्कुराते देखा, इसका यूँ रोना इसे बहुत तकलीफ दे रहा था। कहो, वो सरगोशी में बोली थी। जाना प्लीज़ मुझे माफ़ कर दो। मैं तुम पर और तुम्हारे वालिदैन पर बड़ा जुल्म किया है। इतना अच्छा नहीं किया मैंने तुम दोनों लोगों के साथ तुम्हें पाने की ख्वाहिश में मुझे बेबस कर दिया। मैं समझ नहीं पाया कि एक जीती जागती लड़की पर ज़बरदस्ती अपनी मलकियत जताना चाहता हूँ। तुम्हारे माँ बाप को डराया, अल्लाह को नाराज़ किया। गुनाह का ये एहसास अब मेरा चैन सुकून सब छीनता जा रहा है। क्या तुम मुझे माफ़ कर सकती है? तुम जो चाहे फैसला ले सकती हो अपनी ज़िंदगी के बारे में। मैं अब अपनी कोई मर्ज़ी तुम पर मुसल्लत नहीं करूँगा। इतना कहकर वो खामोश हो गया था। जाना ने गहरी सांस भरी थी। आंसू का गोला था जो हल्के के रास्ते का बंदा बना हुआ था, पर वो हिम्मत करके बोल उठी थी। मैं जिस चीज़ की वजाहत चाहती हूँ उसको तुम गोलमोल कर रहे हो। उसने शिकवा किया था। जान मुस्कुरा दिया था। अच्छा बताओ जाना हमें साथ रहते हुए एक माँ होने को था, और कोई दिन ऐसा नहीं होगा जब मैंने तुमसे इज़हार मोहब्बत ना किया हो, मगर तुम बदले में मुझे कह देती थी एक स्माइल तक नहीं। अब की बार उसने शिकवा किया था। जाना शर्मिंदा हुई थी। जान ने एक नज़र से देखते हुए उनसे सिलसिला कलाम जोड़ा था। मैं इस दिन वाकई में बहुत गुस्से में था, मगर वो गुस्सा तुम पर नहीं आमिर पर था, कि क्योंकि शफीक ने मुझे बताया था कि बीवी का रवैया कैसा था आमिर के साथ, और मुझे सुनकर अच्छा लगा था, मगर मुझे ऐसा भी लगता था कि जैसे तुम मेरे साथ रहना नहीं चाहती। ये एक मौका था। मैं जानना चाहता था कि तुम मेरे साथ रहना चाहती हो कि नहीं, क्योंकि किसी ने मुझसे कहा था कि मैं पूरी कोशिश करूँ तुमसे रिश्ता निभाने की, और अगर तुम फिर भी ना मानो तो मैं तुम्हें साथ कर दूँ। मैंने तुम्हें आजमाया, मगर यकीन कर तुम्हारा रिएक्शन देखकर मुझे लगा तुम मोहब्बत में मुझसे बाजी ले गई हो, मगर मुझे अपने प्लान को पाया तक मिल तक पहुँचाना था, इसलिए तुम्हारे घर भेज दिया। वो खामोश हो गया था। आंसू अभी इसका चेहरा बेगौर रहे थे, मगर इसने अपनी आवाज़ को वजन नहीं होने दिया था। जाना लब खींचते इसे देखने लगी थी। मतलब ये सब इसका प्लान था। इसकी जीते जी मारना हद हो गई थी। ही वो हो तुम। वो गुस्से से बोली थी। वो क्या? वो एकदम हंसा था। जाना कब की भूल कर मुस्कुरा उठी थी। ऐसे ही हंसते रहा करो, मैं तुम्हें रोता हुआ देख नहीं सकती।
भीगी आंखों से लिए वो लबों पर मुस्कान लिए से हुक्म दे रही थी। वो इसे माफ़ कर चुकी थी जो हुक्म मेरी सीरियल मलिका को सीने पर हाथ रख कर झुका, साथ ही से तंग करना नहीं बोला था। जान ने मुक्का लहराया कि दर्द से इसकी चीख निकल गई थी और ड्रिप वाले हाथ को आगे खींच कर ले गई थी। और सॉरी, रोना नहीं प्लीज़। इसका हाथ चलाकर जान ने इसे बच्चों के अंदाज में बुलाया था। जाना ने एक नज़र से देखा, फिर वो दोनों खिलखिलाकर हंस पड़े थे। जान ने दरवाजे पर खड़े अकरम साहब और नूर बेगम को देखा जो नमदार आंखें लिए मुस्कुरा रहे थे। वो मुस्कुरा के उनकी जानिब बढ़ गया और इनसे भी माफ़ी मांगी थी। मुझे बस साइकिल लेनी है, मुझे नहीं पता, मुझे बस साइकिल चाहिए। 7 साल बच्चा ज़मीन पर टांगे मारता मुसलसल रोए जा रहा था। बेटा अगली बार पक्का, अभी घर चलो, पैसे नहीं है। इसको मुसलसल प्यार से मनाते हुए इस नरम से लब अंदाज शख्स को देखते हुए सारे लोग रश से इस बच्चे को देख रहे थे कि इसे किस कदर प्यार करने वाला बाप मिला है जो बजाय झिड़कने के इसे प्यार से मना रहा था। बाबा आप ऐसा करें, मेरी डॉल और बाकी टॉयज़ वापस करके आमिर को साइकिल ले दे। आमिर के हाथ में ढेरों टॉयज़ को एक नज़र देखती हुई बाप के साथ जबकि वो जब से बोली थी। एक झटके से इसने आंखें खोली तो इस वक्त न शॉपिंग मॉल में था, ना ही इसके साथ वो शफीक से मामू थे और ना ही इनकी बेटी। वो तो जेल की सलाखों के पीछे गया था। बेख्तियार वो फुट फुट कर रो पड़ा था। बेबसी का एहसास बढ़ता जा रहा था। इंसान की फितरत है, जब वो अकेला और बेबस होता है तो इसे अपने चाहने वाले याद आते हैं। आमिर का हाल भी कुछ यूं ही हुआ था। सर थामे वो बच्चों की तरह रोता चला गया। दौलत को पाने के चक्कर में वो इज्जत से भी हाथ धो बैठा था। बालों को नोचते हुए चीख कर रो रहा था, मगर अब सुनने वाला कोई नहीं था सिवाय इस रब की ज़ात के जो इसे अपने खजाने से हिदायत की दौलत अता करता। हाँ, वो इसे हिदायत अता कर चुका था। कमरे में दाखिल होते ही ताज़ा गुलाब के फूलों की भीनी सी महक किसके नथनों से टकराई थी। बेड के आसपास गुलाब की लड़ियाँ लटक रही थी। ऊपर से आती लड़ियों ने मिलकर बेड के ऊपर एक छुड़ी सी बना दी थी। ड्रेसिंग और साइड टेबल पर सुर्ख और सफ़ेद गुलाब की पत्तियाँ बिखरी हुई थी, जिनके बीच जलती कैंडल से कमरे की खूबसूरती में इजाफा कर रही थी और जान के लिए एक खूबसूरत कमरे की खूबसूरती की असल वजह थी। वो बेड के बीचों बीच बैठी घूंघट निकाले जान के दिल के तार छेड़ गई थी। आज फंक्शन में भी वैसे ठीक से देख नहीं पाया था और आज कितने दिनों बाद वैसे वापस इसके पास वापस लौट आई थी। मुस्कुराते हुए बेड की तरफ बढ़ा था और जगह बनाकर जाना के पास बैठा था। आज का दिन मेरे लिए बहुत ख़ास है, जब तुम मेरे अपनी मर्ज़ी से अपनी खुशी से मेरे कमरे में मेरी बनकर आई हो। इसकी भारी आवाज़ गूंजी थी। घूंघट में छुपा वजूद सिमट कर रह गया था। जान ने मोहब्बत से इसका घूंघट उठाया कि अगले ही लम्हे वो कुरान खाकर पीछे हुआ। इतना बड़ा झटका लगने से इसका रंग फक्का पड़ गया था। बानो गाँव वाली ने देर से भारी दुपट्टा पीछे किया। साहब जी माफ़ कीजिएगा, बीबी जी ने ऐसा करने को कहा था। मैं चली। बानू ये कहते 9 तो 11 हुई थी। मोती और चूड़ियों की छन के साथ खनकदार हंसी इसके कानों में पड़ी थी। जाना ये क्या बदतमीजी है। ये हरकत बहुत ही गैर मुनासिब थी। नाराज़गी से कहता हुआ मुड़ा था, मगर ड्रेसिंग से निकलती जाना को देखकर अपनी नाराज़गी उड़न छू होती ही महसूस हुई थी। अपना वलीमे का ड्रेस गालबन चेंज कर चुकी थी। पहले तो काता पठानों के स्टाइल में गोल घेरे वाला स्याह फ्राक, जिसके घेरे और बाजू पर सफ़ेद मोती से काम किया गया था। कलाइयों में भर भर कर चूड़ियाँ पहने और हंसती हुई जान के पास आई। कलाइयाँ हिलाती इसके गिर चक्कर लगाने लगी। वो टटकी बांधे से देख रहा था। झटका लगा। इसकी कनकदार आवाज़ गूंजी थी। जान इसे कलाई से खींचकर अपनी तरफ खींच लिया था। बहुत तेज हो गई। इसके कानों में इसने धीमी सी आवाज़ में सरगोशी की, आखिर एक प्लेयर की जो बीवी हूँ वो चकी थी, मतलब प्लेयर की बीवी मानती हैं खुद को। इसके कानों में फूंकता हुआ इसकी धड़कनें रोक गया था। जाना ने शर्मा कर सर झुका लिया। चलो अपने रब के हुजूर हाज़िरी पेश करते हैं कि इसने हमें एक दूसरे का बना दिया। जान खुश था, बहुत ज़्यादा खुश। पहले वज़ू मैं करूँगी। जाना शरारत से कहती फ़ौरन से वॉशरूम में घुसकर दरवाज़ा बंद कर गई थी। हाँ, मुझे अपनी हर चीज़ शेयर कर भी करनी पड़ेगी, बल्कि कुर्बान करनी पड़ेगी। जाने दान कुछ आए थे, फिर अपनी सोच पर खुद ही हंस पड़ा था। अंदर इसकी बड़बड़ाहट सुनते ही जाना लबों पर हाथ रखती हंसी रोक गई थी और फिर वज़ू बनाने की घर से आगे बढ़कर इसने अपने रब का ढेरों शुक्र अदा करना था कि इसने इसके लिए ज़िंदगी में सब कुछ बेहतरीन चुना था। दूर कहीं चाँद मुस्कुराकर बादलों की ऊन में छुप गया था। तो उससे लफ्ज़ों का नहीं, रूह का रिश्ता है मेरा। तो मेरा सांसों में तहलील है खुशबू की तरह। सो डियर रीडर्स, ये था नावल और इसकी जो राइटर हैं वो हैं असरा ख़ान और इस नावल का नाम है जाने जाना। उम्मीद करती हूँ कि आप सबको ये नावल पसंद आया होगा। वैसे ही इत्तेफाक से ये नावल ऐसा मुझे मिला जो जिसमें रमज़ान का भी बताया था कि कल जो है वो रोज़ा है और हमारा भी वैसे कल रोज़ा है। तो उम्मीद करती हूँ कि आप सबको ये पसंद आया होगा। बस एक स्वीट सी क्यूट सी स्टोरी थी, कोई लड़ाई झगड़ा वगैरह ऐसा कुछ भी नहीं था। तो मैं जो है वो पोस्ट लगाऊंगी, इसमें आप लोग बता दीजिएगा कि आप लोग लॉन्ग नावल पढ़ना चाहते हैं, शॉर्ट नावल पढ़ना चाहते हैं, या वो किस टाइम पे पढ़ना चाहते हैं। फिर उस टाइम से मैं आप लोगों को वो नावल दे दिया करूँगी। तो तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, खुश रहें। अल्लाह हाफ़िज़।